दीगर सूरत-ए-हाल पर हम करेंगे बात अपने शो में। पार्लियामेंट से लेकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, आप तमाम खबरों को मेरे टॉक शो में मुलाहिजा फरमाएं। देख सकेंगे लाइव विद नासिर अदीम खान एडवोकेट के साथ जुम्मा, हफ्ता और इतवार वीकली अपडेट्स टॉक शो के साथ। मैं बनूंगा आपकी आवाज, आपके लिए, आपकी खातिर। लाइव विद नासिर अदीम खान एडवोकेट। वेलकम बैक जी। अस्सलाम वालेकुम सर, तमाम व्यूअर्स को और खास तौर पे बार मेंबरान को के बार के रिलेटेड ये प्रोग्राम है। मेरे साथ वादे के मुताबिक मौजूद हैं दोनों उम्मीदवार सेक्रेटरीज के। और आपको सबसे पहले आगाज करने से पहले ये बात करता चलूं कि जो सेक्रेटरीज होते हैं बार के लिए सबसे ज्यादा कैबिनेट के लिए इम्पोर्टेंट रोल होता है सेक्रेटरी का, जो भी इलेक्ट होके आता है। और कैबिनेट के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत सेक्रेटरी रखता है। सेक्रेटरी ही बार के मामलात को चलाता है, गमी खुशी से लेकर हर वो मामला जो बार रिलेटेड दुख दर्द और बार के डेली बेसिस के मसाइल के हवाले से भी सेक्रेटरी ही देखता है। फौतगी का नोटिस हो, खुशी की बात हो और आपके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस की बात हो, आपके लिए कोई पैगाम हो, तो सेक्रेटरी ही खबर रसा के तौर पे भी काम करता हुआ नजर आता है। दूसरी बात ये करता चलूं कि अब इस साल सेक्रेटरी की बहुत ज्यादा अहमियत होगी। सेक्रेटरी हर मामले को चलाता हुआ नजर आएगा। काबीना के तमाम मामलात सेक्रेटरी के गिर्द ही घूमते हैं। सेक्रेटरी की कोऑर्डिनेशन प्रेसिडेंट के साथ होना भी बहुत जरूरी होती है। आज हम ये मामला भी डिस्कस करते हुए आपको नजर आएंगे। हमारे साथ फॉर्मर सेक्रेटरीज भी मौजूद होंगे। हमें 7:15 सिटिंग सेक्रेटरी असद नवीद भट्टी ज्वाइन करेंगे। 7:30 बजे नबील मिर्जा साहब फॉर्मर सेक्रेटरी ज्वाइन करेंगे। 7:35 पे यासिर शकील साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और 7:45 पे फॉर्मर सेक्रेटरी बिलाल मुगल साहब। और इसके साथ ट्राई करेंगे कि खोखर साहब हमें ज्वाइन कर सकें। और लियाकत मंजूर कमर साहब ने माजत कर ली, कहते हैं कि मैंने हॉस्पिटल जाना है, मुझे इमरजेंसी है, तो वो माजत करके प्रोग्राम से जा चुके हैं। अगर उन्होंने ज्वाइन करना चाहा तो मोस्ट वेलकम के फॉरम उनके लिए भी अवेलेबल होगा। प्रोग्राम के आगाज में ही एक दो शेर आपकी नजर करूंगा और उसके बाद उम्मीदवारान की जानिब चलूंगा, उम्मीदवारान के तारुफ और आगे प्रोग्राम को लेके चलेंगे, प्रोग्राम को कंडक्ट करेंगे। कहा यह जाता है कि सियासत जब जरूरत हो रिश्ता बनाती है, कोई कितना मुखालिफ हो इसे अपना बनाती है। और एक और बात भी करता चलो कि सियासतदानों के मुतल्लिक तल्ख बातें तो करूंगा, उसकी वजह यह कि बार के मेंबरान की तर्जमानी करता हुआ नजर आऊंगा। अक्सर गिले शिकवे भी सुनते हैं और तमाम बार मेंबरान से भी रिक्वेस्ट करूंगा इस प्रोग्राम को फोकस करें। आप ही का फैसला मुकद्दम होता है वोट के जरिए। इस प्रोग्राम का हेडलाइन, इस प्रोग्राम की कैप्शन भी हु विल बी योर सेक्रेटरी, और आपने ही डिसाइड करना है। उनसे उम्मीद न रख, हैं ये सियासत वाले, ये किसी से मोहब्बत नहीं करने वाले। सियासतदानों के बारे में अक्सर वोटर्स ये सोचते हैं, लेकिन इसके बरक्स एक और बात करता चलूं कि अगर आप भी बार में इमरान तमाम इलेक्शन लड़ने वाले हजरात की सपोर्ट सोफिस्टिकेटेड तरीके से और बेहतरीन अंदाज में आप भी अपना रोल प्ले करें, तो मैं समझता हूं कि ये लोग भी आने वाले टेन्योर में आपको सर्व कर सकते हैं और इन्हें करना चाहिए। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। बाकायदा हमारे साथ मौजूद हैं हसन जावेद शोरे साहब, उम्मीदवार बाय सेक्रेटरी IBA इस साल के। और दूसरे कैंडिडेट हमारे साथ मौजूद हैं मेहमान दिलावर खान, और ये भी उम्मीदवार बाय सेक्रेटरी हैं और कैंडिडेट फॉर सेक्रेटरी IBA। दोनों अहबाब एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और माशाल्लाह से दोनों अहबाब का सेम यूनिवर्सिटी से भी ताल्लुक है। सबसे पहले हसन साहब आपकी जानिब आऊंगा और दोनों अहबाब को वेलकम कहूंगा। हसन साहब को भी मैंने इनवाइट किया तो बड़े दिल का मुजाहरा किया, दिलावर खान को भी इनवाइट किया तो बड़े दिल का मुजाहरा किया। विद इन फ्यू सेकंड्स दोनों अहबाब ने दरख्वास्त को कबूल फरमाया और बार बेब्रान के सामने इस टॉक शो को एक्सेप्ट किया। हसन साहब सबसे पहले आपकी जानिब आऊंगा, कहाँ से सर आगाज किया वकालत का, और कितना अर्सा हो गया वकालत में, और यूनिवर्सिटी कौन सी, और अब तक किस अज़म के तहत आप बतौर उम्मीदवार खुद को पेश किए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नासिर भाई। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया भी अदा करूंगा, आपको मुबारकबाद भी पेश करूंगा कि ये बहुत ही ज़बरदस्त एक कल्चर है कि जिसको आप बार में परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
اور انشاءاللہ اس بار میں جمہوریت میں بار کی جمہوری روایات میں جو مکالمے کی اہمیت ہے، بار کی جمہوری روایات میں جو ڈائلاگ کے نتیجے میں آپس کے ایشوز کو اسرٹین کرنے کی اور اس کا سلوشن نکالنے کی روایت ہے، یہ مزید مستحکم اس کے نتیجے میں ہوگی، لہٰذا یہ بڑی خوشائند روایت ہے۔ دوسری، میں اپنی جانب سے بھی اور پوری بار کی جانب سے آپ کا اس پہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دوسری گزارش اس میں یہ ہے جی کہ میں نام تو میرا آپ نے بتا دیا، میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے میں نے 2011 میں LLB کیا، اس کے بعد میں نے LLM ہیومن رائٹس لاء میں وہیں اسی یونیورسٹی سے کیا، اور اس کے بعد اور اس سے پیشہ وکالت سے میں تب سے وابستہ ہوں لاء کرنے کے بعد سے۔ وکالت میں نے میرے والد صاحب بھی الحمدللہ ایڈوکیٹ ہیں، اسی بار کے ممبر ہیں، اور میرا چھوٹا بھائی بھی اسی بار کا ممبر ہے، ایڈوکیٹ ہے، اس نے بھی انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے LLB کیا، ابھی LLM بھی اس کا ہو گیا۔ تو میں اس پیشہ وکالت سے ہماری نسبت، ہماری وابستگی جو ہے وہ بہت پہلے کی ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ اسی پیشہ وکالت میں رہتے ہوئے جب سے بار میں ہم لوگ موجود ہیں، اس بار کے جو ایشوز ہیں کولیکٹیولی انڈیویجولی جو ایشوز ہیں اس میں ہمیشہ سے پارٹیسپیشن کسی نہ کسی انداز سے کرنے کی کوشش رہی، اور اسی کوشش کے تسلسل کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نے اپنے آپ کو بطور امیدوار سیکریٹری جنرل اسلام آباد بار ایسوسی ایشن جو ہے اس سال پیش کیا ہے جی۔ اچھا حسن صاحب، پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں، لیکن آپ اپنے رائٹ سائڈ پہ ہو جائیں تاکہ آپ فل اسکرین پہ ہیں۔ دلاور صاحب، سیم سوال اور سیم بات کروں گا، وہی سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کس عزم کے تحت آئے، کتنا عرصہ ہو گیا بار میں، کہاں سے تعلیم حاصل کی اور کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ناصر عظیم صاحب، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بار ایسوسی ایشن کے الیکشنز میں یہ مکالمہ اور مباحثے کی جس روایت کو زندہ رکھا ہوا ہے، اور آپ کئی سالوں سے اس روایت کو زندہ رکھنے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ میں ذاتی طور پہ ہمیشہ مکالمہ اور مباحثہ کا قائل رہا ہوں، کیونکہ اس سے نہ صرف ایک بہتر انتخاب عمل میں آتا ہے، دوستوں کو بہتر جانکاری ملتی ہے، تحمل اور برداشت کی فضائیں پیدا ہوتی ہیں، اور ماحول زیادہ بہتر انداز میں آپ اس میں اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ جہاں تک میری تعلیمی پس منظر کا تعلق ہے، میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے لا گریجویٹ ہوں۔ میں نے 2008 سے اس بار سے وابستہ ہوں۔ LLB شریعہ اینڈ لا کرنے کے بعد میں نے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے ہی LLM بھی کیا، اور دن میں وہاں PhD شریعہ اینڈ لا کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں اپنا تھیسس جو ہے وہ سبمٹ کروا چکا ہوں۔ باقی بار سے وابستگی سے لے کر تاحال میرا بار کے سامنے میں ایک کھلی کتاب کی طرح ہوں۔ بار کا کوئی بھی ایشو ہو، رول آف لا کی بات ہو، میں ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ رہا ہوں اور مجھے پہلی صفوں میں پایا گیا ہے۔ آپ میرا ماضی دیکھ سکتے ہیں کہ 2017 میں جب ہائی کورٹ بار ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کچھ تعیناتیوں کی وجہ سے گڑبڑ ہوئی تھی، کچھ قانون سے ہٹ کر تعیناتیاں کر دی گئی تھی، اس پر ڈسٹرکٹ بار کے اندر پہلی قرارداد میں لے کے آیا تھا، جس کے نتیجے میں پوری بار نے پروٹیسٹ کیا تھا سپریم کورٹ کے سامنے جا کر۔ اس کے بعد جو ہے میں 2017 کے الیکشن میں بطور جوائنٹ سیکرٹری جو ہے وہ الیکٹ کیا بار نے۔ یہ بار کی محبت تھی کہ انہوں نے اجتماعی فیصلہ کرتے ہوئے مجھے نوجوانوں کی ترجمانی کی ذمہ داری سونپی تھی۔ میں نے اپنے پورے ٹینور کے اندر یہ بھرپور کوشش کی کہ میں اپنی بار کی رسپیکٹ اور ڈگنیٹی کو پروموٹ کر سکوں۔ اس دوران چیمبرز کا ایشو بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوا کرتا تھا۔ ہم نے اپنے ٹینور میں 300 سے زائد چیمبر الاٹ کیے تھے، اور وہ چیمبر گراؤنڈ میں تھرو پراپر چینل الاٹمنٹ ہوئی تھی ان کی، جس میں کمشنر اسلام آباد بھی شامل تھا۔ ان کو ہم نے آن بورڈ لے کے یہ چیمبر الاٹ کیے، جس کی وجہ سے کوئی مطلب لا قانونیت نے جنم نہیں لیا، اور پرامن طریقے سے وہ سارا معاملہ ہوا۔ علاوہ ازیں ڈیورنگ جوائنٹ سیکرٹری شپ تھی جب میرے پاس، تو میں نے جب
पूरी कोशिश की कि डिस्ट्रिक्ट बार में मलिक वकास साहब ने हेल्थ कार्ड का इजरा करवाया था, आप लोगों को याद है? मैं खान साहब, मैं आपकी जान दोबारा लौट के आऊंगा। मंशूर में आप काइंडली इन बातों को ऐड भी कीजिएगा, प्रीवियस हिस्ट्री के बारे में भी आपसे भी जानेंगे, और शोर साहब भी प्रॉपर टाइम दिया जाएगा, जितना टाइम आप लेंगे उनको भी कोई गिला शिकवा नहीं रहेगा। हमें असद मीर भट्टी साहब ज्वाइन कर चुके हैं, सिटिंग सेक्रेटरी हैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन इस्लामाबाद के। भट्टी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, और प्रोग्राम तो माबैन दिलावर खान और चल रहा है, आप कह सकते हैं हसन शोरश के दरमियान, जो कि कैंडिडेट्स हैं सेक्रेटरी IBA के। भट्टी साहब क्या कहना चाहेंगे, इस साल कितनी मुश्किलात रही और कैसे उनका सामना कर रहे हैं? और एक बात मैं कहता चलूं, कुछ भी हो जाए कहते हैं भट्टी जिम्मेदार है, क्या कहना चाहेंगे? अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर भाई, कुछ भी कहने से पहले मैं आपके इस काविश को, आपके इस काम को, इसकी तारीफ करूँगा। आपने एक इंतहाई अच्छा कदम उठाया, और हमारी बार में ये जो मुबाहिसे की और ये जो डायलॉग की एक रवायत आपने कायम की है, बिलीव मी कि इस्लामाबाद बार की तारीख इसको सुनहरी अल्फाज में याद रखेगी। थैंक यू सो मच। मैं पूरी बार के बिहाफ पे एज सेक्रेटरी इस्लामाबाद बार आपका इंतहाई मशकूर इसी पे। फिर मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। नासिर भाई, नो डाउट ये साल पहले दिन से आज तक एक इंतहाई मुश्किल साल था। हर आने वाला दिल जो है वो एक नई मुश्किल लेके आता था, और मुश्किलात जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी अब आज तक की जितनी मेहनत है और जितनी काविशें हैं उनसे मुतमईन हूँ, और मुझे अल्लाह के दर पे पूरा यकीन है कि जिस दिन इंशाअल्लाह ताला ये हमारी नायबाब में से जो भी हमारा भाई इस सीट पे आएगा, तो मुझे अल्लाह के दर पे पूरा यकीन है कि बहुत सारे 90% मसाइल जो हैं इंशाअल्लाह ताला मैं इनको हल करके दे जाऊंगा अल्लाह के हुक्म से। अच्छा, भट्टी साहब क्या कहना चाहेंगे? तनकीद का भी सामना करते हैं, बड़े दिल का मुजाहरा करते हैं, और उसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि काफी मेहनत भी करते हुए नजर आते हैं। ये जो चैम्बर्स के मसाइल लोगों को इस वक्त भी फेस करना पड़ रहे हैं, जो कॉम्प्लेक्स में जो लॉयर्स कॉम्प्लेक्स था वो तो रुक गया है, क्या कहना चाहेंगे, नेक्स्ट क्या सोचा जा रहा है वकला की रिलीफ के लिए? नासिर भाई, इसका मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं। सबसे पहली बात ये कि जिस दिन से मैं इस खिदमत पे मामूर हुआ, तो एक मेरा यकीन है कि जब अल्लाह पाक आपको इज्जत देता है तो उसके बाद लोगों की तनकीद को बर्दाश्त करना, उनकी बुरी बुरी बातों को बर्दाश्त करना आपका फ़र्ज़ है। तो हम पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाते हैं, तो हर किसी का इख्तियार है मुझ पे तनकीद करने का, मुझे बुरा भला कहने का, और मेरा फ़र्ज़ है कि मैं उनकी बात सुनूं। दूसरी बात, ये चैम्बर्स इशू पे ये थोड़ी सी लंबी बात है। अगर कभी आप मुझे प्रॉपर टाइम देंगे, मैं आपको एक एक चीज़ ब्रीफली बताऊंगा, लेकिन इन शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। जब हम आए तो उस टाइम 2 अरब के फंड्स जो रिलीज हुए थे, इन्होंने एलोकेट किए थे फरूग नसीम साहब के दौर में। तो वो फर्स्ट टाइम हमने उसमें से उसको अनफ्रीज करवाया, और उसमें से 30 करोड़ की जो अमाउंट है वो पहली किस्त जो है हमने रिलीज करवाई, जिससे काम स्टार्ट हुआ। वो जैसी अमाउंट ख़त्म हुई है, तो अभी ओवरऑल पाकिस्तान के जो हालात हैं वो इस तरह के हैं कि मजीद फंड CDA इनको दे नहीं रहा। अभी हमारी कंटेम्प्ट आज भी लगी हुई थी, अभी 19 के लिए दोबारा फिक्स हो गई है। चेयरमैन CDA को और सेक्रेटरी लॉ को चीफ जस्टिस साहब ने बुलाया है। तो इंशाल्लाह ताला ये वाला मसला जो है ये हल हो जाएगा, और इसकी तामीर दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन इससे भी बड़ी अहम बात जो है, जो मेरा टारगेट है, वो तो बिल्कुल है ही है। मेरा सबसे जो प्राइम टारगेट है वो ये है कि मैं जुडिशल कम्प्लेक्स के साथ जो प्लॉट मौजूद है वहाँ पे वकला के लिए आर्जी तौर पे बैठने का कोई इंतजाम कर सकूं। तो मुझे अपने रब पे पूरा यकीन है। भट्टी साहब, जाते जाते पूछना चाह रहा हूँ, सुनने में आ रहा है कोई एहतजाज भी करने हम जा रहे हैं, मुमकिन है एग्जैक्टली सर? देखें, अभी मैं टेबल पे बात कर रहा हूँ, और आला मतलब लोग जो है वो मेरी बात सुन रहे हैं। अभी मेरी उनसे डायलॉग चल रहा है, हमारी काबीना इसमें बड़ी एक्टिव है। लेकिन ये बात बिल्कुल मैं वाजे कर दूं कि अगर खुदा न खास्ता टेबल पे मामलात तय नहीं होते, तो मैं तो तालाबंदी से भी गुरेज नहीं करूंगा, और बिल्कुल एहतजाज पे जाऊंगा, 100% जाऊंगा, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बड़े साहब बहुत शुक्रिया, और एक शेर आपकी नज़र भी करूंगा और तमाम लोगों की, कि कहा यह जाता है कि कैसे ये कैसी सियासत मेरे मुल्क पे हावी है, इंसान को इंसान से जुदा देख रहा हूँ। बड़े साहब, आपकी काविशों को और आपकी सर्विसेज को मैं भी अप्रिशिएट करता हूँ, और बड़े दिल से थैंक आप थैंक लोगों को फेस भी करते हैं, लोग तनकीद भी करते हैं।
करनी भी चाहिए, आप इलेक्ट हुए उनकी वोट से, लेकिन फिर जाते जाते ये कहूंगा, कुछ भी हो जाए लोग कहते हैं पट्टी जिम्मेदार है। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, और थैंक यू, आपने टाइम दिया। इंशाल्लाह ताला आपको एक नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा भी हम ज्वाइन करवाएंगे, और आपसे मुख्तलिफ जो बार की इस साल की जितने भी मामला थे वो आपसे डिस्कस भी हम करते हुए नजर आएंगे। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, थैंक यू। दिलावर खान साहब ने हमें दोबारा ज्वाइन कर लिया है, जो हमारे कैंडिडेट हैं सिटिंग, और हसन जवेद साहब ने भी हमें दोबारा ज्वाइन कर लिया। असद नवीद भट्टी साहब ने हमें टाइम दिया था, जो कि सिटिंग सेक्रेटरी बार हैं, और अपना असद नवीद भट्टी साहब ने बताया कि जो 7 वाला प्लॉट है उस पे भी चैम्बर्स बनाने की सोचा जा रहा है, और ये भी कहा गया कि एहतजाज करना पड़ेगा, तो जरूर करेंगे। कैंडिडेट्स के सामने फॉलो अप भी आ गया, और इनमें से एक शख्स इलेक्ट होके बार की बतौर जनरल सेक्रेटरी क़यादत संभालेंगे, तो इनको फॉलो अप भी मिल गया। एहतजाज होने वाला है, एहतजाज करना पड़ेगा, कैंडिडेट्स को भी तगड़ा रहना पड़ेगा, और बार का जो लाएअमल है वो तो काबीना ही देगी। और इसके साथ साथ अब बात करते चले, दिलावर खान से भी बात हुई, हसन जावेद शोरत से भी बात हुई। हसन साहब, आपकी जानिब आऊंगा और पूछना चाहूंगा, अब मंशूर पे आप कोई बात करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसके बाद थोड़े से तल्ख सवाल भी होंगे, दोनों हजरात से एडवांस माजरत, माइंड ना कीजिएगा। मंशूर पे बात करना चाहें तो मैं आदत। नासिर साहब बहुत शुक्रिया जी। मंशूर जो है वो उससे पहले आपने जो जिस तरह कहा था जी के साथ आप लोग ये भी बताते जाएं कि क्या सॉल्यूशन भी ज़ाहिर है उसके अंदर आएगा, और वो सारी चीज़ें देखें। पहले मैं ये गुजारिश कर दूं नासिर साहब के इस्लामाबाद बार एसोसिएशन 1980 से ऑनवर्ड, जब से इस्लामाबाद में ये डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी का क़याम अमल में आया है, जो सबसे बड़ा मसला जिसको हमने अपने बड़ों से सुना, फिर हमने अपनी आंखों से उसको देखा, और जिसको आज हम सारे उसको फेस कर रहे हैं, वो ये है कि इस्लामाबाद के मास्टर प्लान में कहीं भी जुडिशियल कम्प्लेक्स नहीं था। उस जुडिशियल कम्प्लेक्स को ना होने का हमारे बड़ों ने, हमने, और नई आने वाली जो इंडक्शन है इस प्रोफेशन के अंदर, उन्होंने 40-45 साल भुगता है। उस 40-45 साल के अरसे को गुजरने के बाद आज हम इस स्टेज पर पहुंचे कि एक न्यू जुडिशियल कम्प्लेक्स 2023 में इस्लामाबाद में डिस्ट्रिक्ट के लिए बनाया गया, जिसमें अदालतें शिफ्ट हुई, और अदालतों की शिफ्टिंग के बाद आज हम स्टेज पर खड़े हैं कि जिसमें हमें बेशुमार मसाइल का भी सामना है, और जिसके नतीजे में इंडिविजुअली और कलेक्टिवली बार ने भी सफ़र किया है। तो गोया ये जो आप कह लीजिए कि जो आप शेर व शायरी का सिलसिला भी साथ रखते हैं ना, तो वो जो किसी शायर ने कहा था कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गुज़ीदा सहर था, इंतज़ार जिसका ये वो सहर नहीं। तो हम तो असल में जिस शहर का ख्वाब हमारे बड़ों ने देखा था, जिस शहर की उम्मीद लिए हुए हम इस प्रोफेशन में आए थे, वो एक ऐसा खूबसूरत जुडिशियल कम्प्लेक्स था, एक ऐसा खूबसूरत वर्किंग एनवायरनमेंट था कि जिसमें बार और बेंच और लिटिगेंट बेहतरीन अंदाज से निज़ाम अदल इंसाफ में अपना अपना रेलिवेंट रोल जो वो प्ले कर सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें जो हम चाहते थे वो नहीं हो सका। अगरचे मैं इस मौके पर ये जरूर समझता हूँ कि बहरहाल जुडिशियल कम्प्लेक्स का बनना, इसमें कोर्ट्स का शिफ्ट होना, ये 40-45 साल की कमोबेश करीब करीब निस्फ सदी की इस बार के लोगों की स्ट्रगल का नतीजा है कि बना है। ये तो खुशाइंद है कि जुडिशियल कम्प्लेक्स बना, लेकिन उसके साथ जो प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ा कि उसके साथ जो लाजमो मलजूम है इस पूरे सिस्टम का, वकला और लिटिगेंट्स, उनके बैठने के लिए, उनके वर्किंग के लिए कोई फिजिबल वर्किंग एनवायरनमेंट मुहैया नहीं किया गया है। इसलिए मैं ये समझता हूँ, या मेरे मंशूर में जो सबसे पहली चीज़ जो मैं समझता हूँ वो ये है कि हम इंडिविजुअल लेवल पे और कलेक्टिव लेवल पर हमें एक बेहतरीन वर्क प्लेस एनवायरनमेंट की जरूरत है इस्लामाबाद के अंदर, जहां लॉयर्स और एडवोकेट्स बैठकर अपने क्लाइंट्स को डील कर सकें, जहां पर काबिल इज्जत अंदाज से, बावकार अंदाज से हम अपनी लीगल प्रोफेशनल ड्यूटीज को फुलफिल करने के लिए प्रिपरेशंस कर सकें। वो हमारी रिक्वायरमेंट है। लिहाजा अटमोस्ट प्रायोरिटी जो मैं समझता हूं कि हमारी जो आने वाली कैबिनेट जो भी हो, जिस तरह भी हो, जिसको भी लोग इलेक्ट करें, उसकी ये होगी कि एक बेहतरीन और खूबसूरत और पीसफुल एंड काम वर्क एनवायरनमेंट जो है वो इस्लामाबाद के वकला को मुहैया करना, ये पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। दूसरी गुजारिश मैं नासिर साहब आपसे ये करूं कि मैं ये समझता हूं कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स जो है, या इलेक्टोरल सिस्टम जो है, ये इस लिहाज से इंतहाई खुशाइंद होता है कि जिसके नतीजे में आपको हर लिहाज से जवाबदेह होना पड़ता है। आप एक साल इलेक्शन लड़ते हैं तो आप उसके बाद सारी जिंदगी उस साल के लिए जवाबदेह हैं। लिहाजा ये आपके इख्तियार में है कि आप उसको कितना खूबसूरत बनाते हैं।
इस सिस्टम के नतीजे में जो सबसे बड़ा चैलेंज मैं समझता हूँ इस वक्त इस्लामाबाद बार एसोसिएशन और इसके वकला को फेस करना पड़ रहा है, वो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन को कलेक्टिवली और इंडिविजुअली एज ए होल, एज ए बार और इंडिविजुअली एज एन एडवोकेट, हम सबको आप कह लें कि डिग्निफाइड मैनर से अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज फुलफिल करने का एनवायरनमेंट हमें मुहैया करना पड़ेगा। इसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। दूसरी गुजारिश मेरी इसके अंदर ये है कि उसके साथ लॉजिस्टिक्स के इशू हैं। लॉजिस्टिक्स के इश्यूज जो हैं, जिसके नतीजे में हमारे जुडिशियल कम्प्लेक्स में जो सहूलियात या आप कह रही फैसिलिटीज का नाकाफी होना है, जिसमें कनेक्टिविटी ऑफ द ब्लॉक्स भी है, जिसके अंदर सिग्नल इश्यूज भी हैं, जिसके अंदर सिटिंग प्लेस भी है, ये सारे के सारे आप कह लें कि इश्यूज हैं कि जिसको आने वाली कैबिनेट्स को एड्रेस करना पड़ेगा। उसके बगैर चारा कार नहीं है कि जिसके नतीजे में हम आगे बढ़ सकें। उसके साथ हमारे जो इश्यूज हैं, मैं ये समझता हूँ कि हमें उन इश्यूज के ऊपर बात करते हुए जो हमारे बिलखसूस फीमेल लॉयर्स हैं, जो हमारी लेडीज हैं, उनके बेशुमार मसाइल हैं कि जिसका सामना करना पड़ रहा है। डे केयर एक स्टेट ऑफ द आर्ट डे केयर के जहां पर हमारे फीमेल लॉयर्स बिलखसूस जो है अपने बच्चों को वहां ठहरा सकें, वहां पर आप कह लीजिए कि फैमिली कोर्ट कम्प्लेक्स और इस जुडिशियल कम्प्लेक्स के दरमियान जो कनेक्टिविटी का इशू है, जो ट्रांसपोर्टेशन का इशू है, उसको सुनें। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि ये वो मुख्तलिफ इशूज हैं, बात करने पर हम आए तो शायद आपका पूरा प्रोग्राम जो है ना इसी की नजर हो जाएगा। मैं अमल की बात करना चाहता हूँ कि हमें करना क्या है। हमें करना यह है कि सबसे पहले हमने अपनी इंडिविजुअली एज एन एडवोकेट और कलेक्टिवली एज ए बार हमें अपना आप कह लीजिए कि डिग्निटी को बहाल करते हुए हमें अपना बेहतरीन पीसफुल वर्क एनवायरनमेंट करना पड़ेगा, जिसके लिए अभी जिक्र हुआ। आज कंटेम्प्ट पेंडिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वहां पर बहुत सारे वकला हमारे समेत भी मौजूद थे, जहां पर तो वहां पर भी नोटिस इशू किए गए। इसमें जो हमारा लॉयर्स कम्प्लेक्स है कि जिसका जिक्र यहाँ पर किया गया, जिसका इफ्तिताह यहाँ पर किया गया था इसी साल, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उस वक्त जो थे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, वो आए थे, उन्होंने इफ्तिताह किया। उसका काम अभी रुका हुआ है। उस काम को एक्सपीडाइट करवाना आने वाली कैबिनेट का सबसे बड़ा चैलेंज होगा और उसी के ऊपर फोकस हमें रहना चाहिए कि वो हमें करना है। उसके साथ स्टॉप गैप अरेंजमेंट के तौर पे जब तक वो कंप्लीट नहीं होता तो जुडिशियल कम्प्लेक्स के साथ सिटिंग एरिया कि जहां पर वकला बैठ के अच्छे अंदाज से जो है अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज को फुलफिल कर सकें, ये आने वाली कैबिनेट की सबसे अवलीन जिम्मेदारी होगी। और मैं बतौर सेक्रेटरी, मैं ये समझता हूँ कि सेक्रेटरी बार जो है उसका एक काम सेक्रेटेरिएट संभालना है, ऑफिशियल जो आप कह लें कि कम्युनिकेशन है वो करना है, और उसके साथ साथ बार को फोर फ्रंट पे लीड करते हुए जो वकला के डे टू डे अफेयर्स हैं वो, और कलेक्टिवली जो बार के इश्यूज हैं कि बार की डिग्निटी और बार के वकार को बेहतरीन अंदाज से आगे लेके चलना, ये सबसे बड़ा चैलेंज है कि जिसको आगे लेके चला जाएगा। और मैं इन्हीं खतूत के ऊपर मैंने जो इलेक्शन अनाउंस किया, आपको भी पता है, आपसे भी मेरी 2-3 दफा डिस्कशन हुई। हमने आगाज़े साल पे जब बहुत सारे दोस्तों से मुशावरत के नतीजे में हमारी जब बात हुई कि मैंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना है, तो दौरान साल शिफ्टिंग हो गई। उस वक्त हम F8 में मौजूद थे। जब हम F8 से हम लोग शिफ्ट हुए तो जो हालात थे, जो इश्यूज थे, तो बहुत सारे दोस्तों ने ये मुझे मशवरा दिया कि आप इस साल रुक जाएं, बहुत सारे इश्यूज हैं, आपको इस साल इलेक्शन ना लड़ें, इस वक्त बड़े मसाइल हैं, लोग भी जज्बाती हैं, वकला भी जज्बाती हैं। लेकिन मैंने वहां पर ये बात अपने दोस्तों से कही थी कि जो बंदा इस वक्त स्टैंड नहीं कर सकता, जो अपने दोस्तों को इस वक्त लीड नहीं कर सकता, अपनी फ्रेटर्निटी को, अपनी कम्युनिटी को, उसको कभी भी इलेक्शन में रहने का और खड़ा रहने का और इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने का हक नहीं है। लिहाजा इसी अज़म के साथ मैं इस वक्त इस इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहा हूँ कि इन सारे मसाइल को भी हल करेंगे और इंशाल्लाह इस्लामाबाद बार को एक खूबसूरत, बावकार और मजबूत बार भी बनाएंगे। बहुत शुक्रिया हसन साहब, आपने बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू की। दिलावर खान साहब, आपको भी मैं मौका देना चाहूंगा और आपसे एडवांस भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके मंशूर के दौरान हमें नबील मिर्जा साहब भी ज्वाइन करेंगे, तो आपने फिर अपने कंटिन्यू कर ली बात, तो उनको भी हमने सिर्फ 2 से 3 मिनट देने। तो आप अपना मंशूर के हवाले से बात करना चाहें तो दिलावर साहब आप खुल के जितनी देर लेना चाहें आप बात कर सकते हैं। नासिर अजीम साहब, मैं जो मंशूर लेके चल रहा हूँ, मैं उसको 3 मुख्तसर लाइंस के अंदर बयान करूँ। मेरे मंशूर का जो पहला हिस्सा है वो है इस्लामाबाद बार एसोसिएशन का इख्याए नो। 8 फरवरी 2021 के वकूआ के बाद पूरे मुल्क के अंदर हमारी बार एसोसिएशन का जो स्टेटस चल रहा है, जो मुकाम और मर्तबा है, और जिस तरह इस बार के मेंबरान की तजलील की जा रही है, इसको ख़त्म किया जाएगा।
بار کو اپنے اس مقام پر لے کے آیا جائے گا کہ جب یہ بار پورے اسلام آباد کی بار پورے پاکستان کی بارز میں لیڈنگ رول پلے کیا کرتی تھی. پورے پاکستان میں کوئی بھی آئینی اور عدلیہ پہ ہونے والے عملے کسی اعتبار سے کوئی ایشو ہوتا تھا تو اسلام آباد بار کی طرف لوگ دیکھا کرتے تھے. آج اسلام آباد بار اپنے حقوق کے لیے لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے. میں اس کو اس کیفیت سے نکالوں گا. میری جو منشور ہے اس کا دوسرا حصہ یہ ہے، جو مین آئیڈیا ہے میرا، کہ وہ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے ممبران کے غصب شدہ حقوق کی بحالی ہے. وہ غصب شدہ حقوق کیا ہیں، ان کی تھوڑی سی تفصیل میں بیان کر دوں کہ آپ کا سٹنگ پلیس ختم کر دیا گیا ہے. آپ کو دیا گیا جانسا کہ آپ کے لیے لائرز کمپلیکس تعمیر کیا جا رہا ہے. تعمیرات شروع کر کے شفٹنگ کی گئی اور پچھلے 3 ماہ سے وہ تعمیرات روکی ہوئی ہے. اس کو کنٹینیو کروانا ہے اور ہم نے یہ مکمل کروانا ہے. اس کے علاوہ شفٹنگ کے بعد ہم وکلا ہیں، ہمارا کتاب سے رشتہ برقرار رہتا ہے. ہماری کوئی لائبریری نہیں ہے. ڈسٹرکٹ بار کے اندر آپ خود لوگ وزٹ کرتے ہیں، لائبریری کا قیام جو وکیل کی بنیادی نیسیسٹی ہے. ہمارے بار روم کے اندر F8 میں جب ہم تھے تو ہمارا ایک ڈسپنسری بنی ہوئی ہوتی تھی جس کے ذریعے اگر کسی ممبر کو کوئی ہیلتھ کا ایشو پیش آتا تو وہ ابتدائی فرسٹ ایڈ اس کو پرووائڈ کر دی جاتی تھی. ہماری ڈسپنسری ختم کی گئی ہے، ہم اس کو ری اسٹیبلش کریں گے. اس کے علاوہ جو تیسری چیز ہے وہ بار کی اجتماعی عزت و وقار کی بحالی ہے. دیکھیے ابھی آپ کے نوٹس میں آیا ہوگا کہ بار ممبران کے پاس نہ تو بیٹھنے کی جگہ ہے، ایون کل جو پارکنگ تھی باہر پارکنگ میں وہاں بلاک کھڑے کر دیے گئے. یہ بلاکوں کا کھڑا کیا جانا صرف ممبران بار کی تسلیح کی جا رہی ہے. دلاور صاحب میں نے دلاور صاحب آپ یہیں سے کنٹینیو کیجئے گا. نبیل مرزا صاحب نے جوائن کیا، 2 منٹ ان سے بات کریں گے اور اس کے بعد آپ یہیں سے بات کنٹینیو کیجئے گا. مزید بات بھی سوچ لیں. نبیل مرزا صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور جاننا یہ چاہیں گے مرزا صاحب آپ فارمر سیکرٹری ہیں اور آپ کے ساتھ ظفر کھوکھر صاحب پریزیڈنٹ رہے، کیا کہنا چاہیں گے سیکرٹری کی کیا خدمات ہونی چاہیے، سیکرٹری کو کیسے لے کر معاملات کو چلنا چاہیے کابینہ کے حوالے سے؟ دونوں حضرات امیدواران برائے سیکرٹری ہیں. آپ کی رائے، آپ کی سجیشنز بہت ضروری ہیں. 2 سے 3 منٹ لیجئے گا تاکہ ان کا پروگرام دوبارہ کنٹینیو کروایا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں ناصر عظیم صاحب آپ کا خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ یہ پروگرام لے کے چل رہے ہیں. اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب میں کینڈیڈیٹ تھا 2019 میں بطور جنرل سیکرٹری تو اس وقت بھی میرے بھائی نے میرے انٹرویوز کیے تھے. یہ بڑا ضروری ہے ڈائلاگ اور یہ بہت اچھا اقدام ہے آپ کی طرف سے. میں سمجھتا ہوں اس کو بار کی سطح پہ آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے بار کو کہ آپ اس طرح کے پروگرام کرتے رہیں، کیونکہ بار بہت بڑی ہو چکی ہے. 7-8 ہزار کے قریب ہمارے ممبران ہو چکے ہیں اور ہر ممبر تک اپروچ کرنا اور اس کو اپنا منشور بتانا یہ کافی مشکل کام ہے، جو آپ کے توسط سے یہ میرے دونوں بھائی بڑے احسن طریقے سے اور بڑی آسانی کے ساتھ کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے آپ خراج تحسین کے مستحق ہیں ناصر عظیم صاحب. اور میرا یہ بلیو ہے کہ میں نے 1 سال گزارا ہے، جس طرح یہ ابھی میں سیکرٹری صاحب کو سن رہا تھا اسد نوید بھٹی صاحب کو کہ یہ سال ان کے اوپر بھی بڑا مشکل سال تھا. لیکن کوشچن یہ ہے کہ جو سال ہم نے بھی گزارا تھا الحمدللہ وہ بھی بڑا مشکل سال تھا. اس میں کرونا تھا اور کرونے کے معاملات تھے، عدالتیں بند ہو چکی تھیں، ورکنگ انوائرمنٹ بالکل نہیں تھا، لوگ ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے ایک دوسرے کو دیکھنے سے بھی ڈرتے تھے، ہاتھ نہیں ملاتے تھے، سوشل ڈسٹینسنگ کا دور تھا. تو ان حالات میں بھی ہم نے کام کیا، الحمدللہ کام کیا، بار کی ویلفیئر کے لیے کام کیا. اور وہ کام گنوانے کی ضرورت نہیں ہے، سمپل اتنی سی بات ہے کہ جو بار کا سیکرٹری ہو اس کو ڈیئرنگ ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ ڈائلاگ کا راستہ کبھی بند نہیں ہونا چاہیے. آپ میرا بلیو ہے کہ آپ ڈائلاگ کریں، آپ ڈائلاگ کریں گے تو ڈائلاگ سے بات ہوگی اور ڈائلاگ جو آپ کرتے ہیں اس سے ہمیشہ آپ کچھ نہ کچھ بینیفٹ لیتے ہیں. ہاں جی
मिर्जा साहब सजेशन दोनों को क्या देना चाहेंगे जाते जाते? दोनों कैंडिडेट हैं, दोनों भाई हैं, दोनों बहुत प्यारे हैं, लेकिन सजेशन यही है कि जिसको बार वोट करेगी, जिसको सपोर्ट करेगी, जो जीतेगा, उसका एक ही मंशूर होना चाहिए कि उसकी कोई जात नहीं है। हाँ, उसकी अगर कोई जात है तो वो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन है, और उस एसोसिएशन के लिए, वकला की वेलफेयर के लिए इन्होंने काम करना है। जब तक ये मंशूर होगा तो ये मसाइल जो हैं ये छोटे छोटे मसाइल हैं, ये बाखुदा इतने बड़े मसाइल नहीं है जो हमने बना लिए हैं। वो बनने की वजह ये थी कि जो पिछले 2 साल गुजरे हैं, उस 2 साल के अंदर जो हमारा डायलॉग था वो डायलॉग कम था। अब डायलॉग शुरू हुआ है, हमने बातचीत का आगाज किया है, तो उस डायलॉग ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से भी पैकेज दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी अच्छी खबरें आएंगी इंशाअल्लाह। मैं समझता हूँ कि आप सुप्रीम कोर्ट भी सपोर्ट करेगी और वहां से भी आपको अच्छी खबरें आएंगी इंशाअल्लाह। वो कला के मसाइल होंगे। मिर्जा साहब फॉर्मर सेक्रेटरी राजा यासिर शकील साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, इनसे भी 2 बातें करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया था, आपने टाइम दिया, कीमती वक्त दिया। इंशाअल्लाह दोबारा भी बार के हवाले से ही डिस्कशन करेंगे, एक तवील प्रोग्राम में आपको बतौर गेस्ट लेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया था, थैंक यू। राजा यासिर शकील साहब फॉर्मर सेक्रेटरी IBA चौधरी खानजादा साहब की काबीना में बतौर जनरल सेक्रेटरी इन्होंने काम किया। राजा साहब क्या कहना चाहेंगे बतौर सेक्रेटरी? आप क्या सजेस्ट करेंगे, कैसे परफॉर्म करना होता है, और बिटवीन सदर और सेक्रेटरी की कोऑर्डिनेशन कितनी जरूरी होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर साहब, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया जी कि आपने हमें अपने प्रोग्राम में मदऊ किया, और ये एक आपकी बहुत अच्छी काविश है जो मैं रोज़ाना तकरीबन किसी न किसी जगह पर देखता रहता हूँ कि आप जो है वो एक बहुत अच्छी काविश के तहत बाहर के जो मसाइल हैं उनको उजागर करते रहते हैं। तो देखें जी, आपका जो सवाल है ये बड़ा अच्छा सवाल है। किसी भी शोबे में जब आप होते हैं तो उसमें आपको वर्किंग रिलेशनशिप एक अच्छा रखना पड़ता है। देखिए, हो सकता है कि हमारे बाहर के इलेक्शंस के अंदर बाहर के इलेक्शंस उस तरह से नहीं हुआ करते। जो सदर बन जाता है वो सबका सदर होता है, जो सेक्रेटरी बन जाता है वो सबका सेक्रेटरी होता है। इस वक्त 2 कैंडिडेट्स हैं आपके सामने, सदर के 2 सेक्रेटरी के कैंडिडेट्स हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर एक तरफ से सेक्रेटरी जीते और दूसरी तरफ से सदर जीते, तो उन दोनों को भी बावजूद के वो 2 मुख्तलिफ ग्रुपों से होंगे, अपना वर्किंग रिलेशनशिप ठीक रखना पड़ेगा। यही बार की वेलफेयर है, और कोई भी जीते उसको सिर्फ और सिर्फ वकला की वेलफेयर का काम करना चाहिए। कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए कि जो वकला के अगेंस्ट हो, जो वकला की डिग्निटी को डैमेज करे, और हमेशा वकला सर जो है वो फख्र से बुलंद करके चले हैं और हमेशा चलते रहेंगे इंशाल्लाह। और सेक्रेटरी और सदर जो है वो आपका एक आईना होते हैं, वो आपकी बार को लेकर चलते हैं और बार को वो जो है वो लोगों के सामने एक अच्छे तरीके से पेश करते हैं। लिहाजा मैं जो भी सेक्रेटरी बने, इस वक्त 2 कैंडिडेट्स हैं, ज़ाहिर है दोनों हमारे भाई हैं। इलेक्शन के बाद जो भी सेक्रेटरी बना वो मेरा सेक्रेटरी होगा। तो मैं ये समझता हूँ इनको चाहिए कि वो जब भी आए बार की वेलफेयर का काम करें, बार के मफाद का काम करें। और आजकल जो मौजूदा हालात हैं ये काफ़ी मुश्किल हालात हैं। ज़ाहिर है वकला के चैम्बर्स नहीं है, तनकीद का सामना भी करना पड़ेगा, तनकीद का जवाब भी मुस्बत तरीके से दें। किसी ऐसी एक्टिविटी के अंदर शरीक ना हो कि जिसमें वकला की डिग्निटी के ऊपर हर्फ आए। तो बाकी दूसरा अगर कोई आप सवाल करना चाहते हैं। राय साहब बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, और आप तो फॉर्मर सेक्रेटरी हमारे साथ शामिल हुए। हसन जावेद वर्सेस दिलावर खान, ये डिबेट और ये टॉक जारी है। आपकी शिरकत का बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह दोबारा भी आपको मदद करेंगे किसी बार इश्यूज के हवाले से। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती वक्त इनायत फरमाया। अल्लाह हाफिज। हसन जावेद साहब ने दोबारा ज्वाइन कर लिया, और दिलावर खान अपनी बात कर रहे थे और वो पार्किंग की बात कर रहे थे, और वहीं से हम स्टार्ट करना चाहेंगे कि दिलावर खान अपने मंशूर के साथ ही पार्किंग के हवाले से डिस्कशन करते हुए एक वाकया बता रहे थे। खान साहब आपको मैंने कट किया, आपकी आवाज नहीं आ रही है। मैंने आपको कट किया, उसके लिए माजरत चाहता हूँ। राजा यासिर शकील साहब फॉर्मर सेक्रेटरी और नवीन मिर्जा साहब ने हमें ज्वाइन किया था, क्या कहना चाहेंगे? मजीद आप बातों पे एड अप कर दें। दिलावर साहब आपको अगर आवाज नहीं आ रही तो आप दोबारा ज्वाइन कर लें। आपको अगर आवाज नहीं आ रही तो आप दोबारा ज्वाइन कर लें। हसन साहब, दिलावर साहब को तो आवाज नहीं आ रही।
لیکن میں آپ کی جانب آؤں گا اور دلاور صاحب سے دوبارہ منشور کی بات کریں گے اور آپ کی ان آواز سے نہیں آ رہی. مزید ڈسکشن کریں گے. آپ دلاور صاحب دوبارہ جوائن کر لیں. اب آپ کے اگر دوست سن رہے ہیں قریب بیٹھے ہیں تو وہ آپ کو دوبارہ جوائن کروا لیں. حسن صاحب دلاور صاحب کو تو آواز نہیں آ رہی. مزید آپ کے ساتھ آگے سوال کرنا چاہوں گا اور دلاور صاحب سے بھی پھر دوبارہ وہی کوشچنس ہوں گے. کیا کہنا چاہیں گے حسن صاحب؟ میں نے آپ کے جو صدارتی امیدوار تھے ان سے بھی بات کی تھی, پولیٹیکل پارٹیز کی بھی بات ہوئی تھی. آپ کے ساتھ جو صدارتی امیدوار تھے پاکستان پیپلز پارٹی سے, ان کے حوالے سے سوال ہوا. دلاور صاحب کے ساتھ جو پریزیڈنٹ کے امیدوار ان سے نون لیگ اور پی ٹی آئی کی بات ہوئی. آپ کا تعلق کہا جاتا ہے کہ جماعت اسلامی سے ہے. کیا کہتے ہیں, جماعت اسلامی کے معاملات بطور سیکریٹریشپ ساتھ لے کر چلیں گے یا جماعت اسلامی کی پالیٹکس الگ ہوگی, بار کی پالیٹکس الگ ہوگی؟ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ ناصر صاحب بہت شکریہ. دلاور بھائی جیسے کنیکٹ کریں جی, میں چاہوں گا ان کو ان کا آواز جو نہیں وہیں سے شروع کرنے دیا جائے دلاور بھائی کو. میں تب تک اپنی بات کروں تاکہ پروگرام کا وقت بچایا جا سکے. دیکھیں ناصر بھائی, پہلی گزارش تو یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ایفیلیشن یہ جمہوری معاشروں کا حسن ہوتا ہے. آئین پاکستان, قانون پاکستان اس چیز کی نہ صرف اجازت دیتا ہے بلکہ جہاں تک میں نے آئین اور قانون کی منشا کو سمجھا ہے اس کی روشنی میں کسی جمہوری معاشرے میں کسی فرد کی پولیٹیکل ایفیلیشن نہ ہونا میرے نزدیک یہ قباحت کی بات ہے, کجا یہ کہ کسی سے وابستگی ہو. لہذا پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ایفیلیشن آپ کی کہیں بھی ہو آواز سکتی ہے. نہیں آ رہی. اس پولیٹیکل پارٹیز کی ایفیلیشن کو تب تک آپ اپنے ساتھ جوڑے رکھ سکتے ہیں جب تک آپ بار ریپرزینٹیٹیو کی سیٹ پر نہیں پہنچ جاتے ہیں. ونس یو آر الیکٹڈ ایز دی ریپرزینٹیٹیو آف بار, اس وقت آپ کی پھر ایک ہی پولیٹیکل پارٹی ہے, وہ ہے بار ایسوسی ایشن. اس وقت آپ کا ایک ہی ریلیشن شپ ہے, وہ ہے کالے کوٹ اور کالے ٹائی کا. لہذا یہ کاسٹ آف ریپرزینٹیشن ہے, یہ کاسٹ آف ایفیلیشن ہے, یہ کاسٹ آف پارٹیسپیشن ان دی ڈیموکریٹک پروسیس ہے. لہذا اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ میں کی سمجھتا آواز ہوں نہیں کہ آ رہی. جس سے بھی کوئی پیپلز پارٹی سے وابستگی ہے, کسی کی نون لیگ سے وابستگی ہے, کسی کی آپ کہہ لیجئے کہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے, جماعت اسلامی سے وابستگی ہے, کسی اور پارٹی سے وابستگی ہے, وہ وابستگی آؤٹ آف دی کورٹ ہے, آؤٹ آف دی بار ہے. جب آپ بار کے ریپرزینٹیو ہیں پھر آپ صرف بار کے ریپرزینٹیو ہیں. اور ایسا ہوا ہمارے ہاں. آپ نے خود کہا ہمارے ہاں آپ دیکھ لیجیے جو پینلز کی کمپوزیشن ہوتی ہے, ہمارے جو کینڈیڈیٹس کی کمپوزیشن ہوتی ہے, اس میں کہیں پر بھی پولیٹیکل پارٹیز بیسڈ کنسیڈریشنز نہیں ہوتی ہیں. پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کا پینل ہوتا ہے, پی ٹی آئی اور نون لیگ کا پینل ہوتا ہے, نون لیگ کے لوگ پی ٹی آئی کو ووٹ دے رہے ہوتے ہیں, پی ٹی آئی کے لوگ لیگ کو. اس لیے بار ایسوسی ایشن کی پالیٹکس انٹائرلی ڈفرینٹ فریم ورک کے اندر ہوتی ہے. لہٰذا یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے لوگوں کو, نیو جنریشن جو فریٹرنیٹی کے اندر جس کی انڈکشن ہوئی ہے, ان کو بھی اس میں ساتھ لے کے چلنا چاہیے کہ آپ بار ایسوسیٹ کے اندر ہیں, آپ کی پارٹی بار ایسوسی ایشن ہے. اور ہم بھی انشاءاللہ جس وقت سیٹ کے اوپر ہوں گے, اللہ تعالیٰ نے عزت دی اور ہماری بار نے ہم پر اعتماد کیا, تو انشاءاللہ صرف اور صرف بار ایسوسی ایشن کو ریپرزینٹ کیا جائے گا. میں پروفیشن کے اندر ہم جب ہیں, ناصر بھی آپ بھی جانتے ہیں, یہ مختلف کیسز کے اندر ہم جب ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, ابھی ریسنٹلی الیکشن ڈیلیمیٹیشنز کے ایشو ہوئے, اس سے پہلے انتخابی عذرداریاں دائر کی جاتی ہیں, جو الیکشنز ہوتے ہیں اس میں مختلف پارٹیز کو ریپرزینٹ کیا ہے. میں نے پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی میں نے بھی فائل کیے کیسز, میں نے نون لیگ. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کو جب آپ وکیل ہیں کسی کے یا آپ بار کے عہدیدار ہیں, پھر آپ کو اس کا انٹرسٹ دیکھنا ہوتا ہے, اور ہم بار کے وکیل بن جاتے ہیں. جب ہم کسی سیٹ کے اوپر الیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ بار کے وکیل بن جاتے ہیں. تو آپ جس کے وکیل ہوں آپ پھر اسی کے وکیل ہو سکتے ہیں. جہاں پر کہیں پر کلیش آف انٹرسٹ ہوگا, جہاں پر آپ کا تضاد آئے گا, جہاں پر مفادات کا ٹکراؤ ہوگا, پھر آپ جس کے وکیل ہیں, لیگل پروفیشنل ایتھکس نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ پھر آپ اسی کے وکیل ہیں. اچھا, میں ایک بات اور جاننا چاہوں گا. آپ نے کہا کہ پولیٹیکل پارٹیز کا ساتھ ہونا اور کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن آپ نے یہ بھی کہا کہ میں بار کی نمائندگی کروں گا, میں بار کے ساتھ ہوں گا. پولیٹیکل پارٹیز کا آپ نے کانسٹیٹیوشن کا بھی ذکر کیا. ویسے حسن صاحب وہ بات ٹھیک ہے کہ ہر شخص کا رائٹ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ بطور سیکرٹری, بطور صدر, بطور نائب صدر, بطور جوائنٹ سیکرٹری بار ایسوسی ایشن کے ریپرزینٹیٹیو ہوں تو بار کی ہی نمائندگی کرتے ہوئے نظر آئے. ہاں, آپ سے ایک سوال اور کرتا ہوا نظر کرنا چاہوں گا, اور دلاور خان سے بھی اتنا ہی ٹائم اب میں انہیں دوں گا اور ان سے ہی یہ سوالات کروں گا. ان کی بھی ایک پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ تعلق ہے, وہ ایک پارٹی کے سینٹرل عہدیدار ہیں,
उनसे भी वो जानना चाहूंगा कि वो पार्टी के जो मामलात हैं वो कैसे लेके चलेंगे बार एसोसिएशन के साथ। लेकिन अब मैं जानना आपसे ये चाहूंगा, और पॉलिटिकल पार्टी की आपके साथ बात की, और जमात इस्लामी की बात की। आपने बताया कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे मामलात हैं और चल सकता है, लेकिन आपने बार को मुकदम कहा। आपको मालूम होना चाहिए और आपको पता भी है इस बात का कि मुल्क के हालात और जो सिचुएशन अब चल रही है, बार एसोसिएशंस का किरदार बहुत अहम होगा। रूल ऑफ लॉ की बात, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ की बात, आपका आइन 1973 का इस वक्त सस्पेंड है, आइन की बात नहीं हो रही, आइन के साथ कोई खड़ा नहीं है, 90 दिन के अंदर इलेक्शंस नहीं होते। क्या कहना चाहेंगे बतौर सेक्रेटरी बार, इन मामलात को कैसे लेकर चलेंगे? क्योंकि सेक्रेटरी सदर का ये भी जिम्मेदारी होती है, मैं समझता हूँ, कि वो बार एसोसिएशन के तौर पे रिप्रेजेंट करें और मुल्क की खातिर भी बात करते हुए नजर आए। क्या कहेंगे? नासिर साहब, मैं गुजारिश ये करूं कि मैं उस वक्त ग्रेजुएशन का तालिब इल्म था जब पाकिस्तान में ना इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की मूवमेंट चली थी। तो मेरा ये जो रूल ऑफ लॉ के साथ ताल्लुक है, ये जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के साथ ताल्लुक है, कि मूवमेंट स्ट्रगल के साथ जो ताल्लुक है, ये जो आप कह लें कि निज़ाम अदलो इंसाफ के अमली क़याम की जद्दोजहद के साथ ताल्लुक मेरा तब से है। यानी मुझे याद है कि हम उस वक्त ग्रेजुएशन के तालिब इल्म थे, और जब उस वक्त के सिटिंग चीफ जस्टिस साहब को जब बरतरफ किया गया, और एक मूवमेंट जो है जिसमें सिविल सोसाइटी भी इंगेज हुई, बार एसोसिएशन ने उसको लीड किया, लॉयर ने, तो हम उस वक्त जो है ना अपनी क्लासेस लेते थे कॉलेज में, और 12 बजे के बाद हम सुप्रीम कोर्ट में चीफ साहब की पेशी के ऊपर रोते थे। और कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा कि कोई पेशी ऐसी नहीं थी उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब की कि जिसमें मैं उस शायरा दस्तूर के ऊपर मौजूद नहीं था, और एक खूबसूरत सुबह की उम्मीद के साथ हमने उस जद्दोजहद का मैं हिस्सा बना था। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी नजरिए और उसी सोच के साथ इस बार एसोसिएशन में भी मैं अपना रोल प्ले कर रहा हूँ, और अपने आप को कोशिश कर रहा हूँ कि निज़ाम अदल इंसाफ के अमली क़याम और रूल ऑफ लॉ और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के लिए, लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जो बार एसोसिएशन का रोल रूल ऑफ लॉ और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी और उसमें है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वेलफेयर ऑफ द लीगल फ्रेटर्निटी जो है और रूल ऑफ लॉ जो है, ये प्राइम कंसिडरेशन किसी भी बार एसोसिएशन की इलेक्टेड बॉडीज की होनी चाहिए और उसी के मुताबिक चलना चाहिए। इसलिए ये जो आप बात कर रहे हैं यकीनन ऐसा ही है, और उसके मुताबिक हम सबको हम लीगल एथिक्स में क्या पढ़ते हैं जी, कि हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हम जब पढ़ते हैं कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज टुवर्ड द क्लाइंट हैं, हमारा एक डोमेन जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज टुवर्ड्स द कोर्ट है, एक हमारी डोमेन जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज टुवर्ड्स द सोसाइटी है, हमारा सोशल रोल भी एक वकला का होता है। तो उस सोशल रोल के अंदर ये सारी चीजें आ जाती हैं, क्लाइंट की तरफ, सोसाइटी की तरफ, कोर्ट्स की तरफ, और पूरे के पूरे जस्टिस सिस्टम की तरफ हमारा एक रोल है। उस रोल को बेहतरीन अंदाज से अदा करना, ये कलेक्टिवली भी, बार रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर भी, इंडिविजुअली भी हमारी जिम्मेदारी है जी। दिलावर खान साहब ने दोबारा ज्वाइन कर लिया है और कनेक्टिविटी का इशू आया इनकी साइड से, और दिलावर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने दोबारा कोशिश की और ज्वाइन किया। दो मजीद सवाल भी हसन जावेद साहब से हो चुके हैं। दिलावर साहब, मंशूर के हवाले से आप बात करते, काइंडली उस बात को कंटिन्यू करें, फिर मजीद एक दो सवाल आपके लिए पेंडिंग है। थैंक यू। मैंने अपने मंशूर के हवाले से ये आपसे गुजारिश की कि मेरा मंशूर सिर्फ 3 लाइंस के ऊपर मुश्तमिल है। उनमें से पहली लाइंस ये है कि बार एसोसिएशन का इख्तियार लो, और दूसरी चीज़ है बार एसोसिएशन के मेंबरान के गस्ब शुदा हकूक़ की बहाली। इन दो के ऊपर मैं मुख्तसर डिस्कशन कर चुका था, बीनवाइल हमारे साबिक सेक्रेटरी साहिबान ने ज्वाइन किया। तो अब मैं तीसरे पॉइंट की तरफ आ रहा हूँ। मेरे मंशूर का तीसरा पॉइंट है बार के इज्तिमाई वकार और इज्जत की बहाली। इससे मेरी मुराद यह है कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि बार एसोसिएशन वो न सिर्फ बेंच के लिए मां की हैसियत रखती है, वो बार मेंबरान के लिए भी मां की हैसियत रखती है। बेंच की तरफ से बार के साथ जो रवैया है, जो इम्तियाजी सलूक है, वो उसको खत्म किया जाना चाहिए। बार बेंच के लिए भी मां की हैसियत रखती है, इसलिए बार को बेंच का एहतराम करना चाहिए। हम ये चाह रहे हैं कि बेंच और
بار کے درمیان باعزت ورکنگ ریلیشن ہو جس میں بار اور بینچ ایکول بیسس کے اوپر جسٹس کی فراہمی میں اپنا اپنا کردار ادا کریں. بار کے سامنے ممبران بار اور ممبران بینچ ایکول فوٹیج پہ ہوتے ہیں، اس لیے کہ بار ہی نے جو ہے ججز کو تیار کرنا ہوتا ہے، بار ہی نے وکلاء کو تیار کرنا ہوتا ہے. یہ ایک ہی ماں کے دو بیٹے، ان کے درمیان بار کسی قسم کی تفریق برداشت نہیں کر سکتی ہے، اور نہ ہی ان دونوں کا اختلاف اور باہمی کنفلکٹ برداشت کیا جا سکتا ہے. ہمیں ان تمام چیزوں سے نکل کر اپنی اپنی حدود کے اندر، اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر ریسپیکٹ فل طریقے سے جو ہماری بیسک ذمہ داری ہے وہ سائلین تک عدل و انصاف پہنچانا ہے. اگر بار اور بینچ کے درمیان ورکنگ ریلیشن بہتر نہ ہوگا تو جو اس سسٹم کا مین سٹیک ہولڈر ہے وہ پستا رہے گا، اور یہ انتہائی ظلم اور زیادتی ہے. ہمیں ان چیزوں سے نکلنا ہوگا. پچھلے 2-3 سال سے جس طرح کا ماحول ڈیولپ ہو چکا ہے، اسپیشلی 8 فروری 2021 کے بعد وکلاء کے خلاف بے بنیاد 780 کے جو پرچے دیے گئے ہیں، ہم نے گزشتہ دنوں ہماری بار میں آنریبل جسٹس صاحبان تشریف لائے تھے، ہم نے انہیں بھی یہ ریکویسٹ پیش کی تھی. سابق کیبنٹ میں مطلب حفیظ اللہ یعقوب صاحب اور بلال مغل صاحب کی کیبنٹ نے بھی سابق چیف جسٹس صاحب کو یہ پیش ہو کر بتایا تھا کہ آپ یہ بار ایسوسی ایشن کے ممبران کے خلاف شروع کی گئی تعدیبی کارروائیاں، 780 کے پرچے، توہین عدالت کے نوٹس، ریفرنسز کا آغاز بار کونسل کے اندر جو کہ ہائی کورٹ کی حمایت پر کیا گیا ہے، ان کو ختم کیا جائے گا. اور ہماری یہ کوشش ہوگی ہائی کورٹ سے بہت ریسپیکٹ فل انداز سے اپنے مقدمے کو پلیڈ کریں گے. میں آپ کو ایک گزارش کرتا چلوں کہ ایک وکیل نے سب کنٹیننٹ کے اندر پاکستان بنا لیا تو کیا یہ بار جو 6000 ممبران پر مشتمل ہے ان آئی تھنک دلاور خان صاحب کا دوبارہ کنیکشن کا ایشو آیا ہے. دلاور صاحب آپ کو میں جوائن کرواتا ہوں، لیکن آپ کائنڈلی اپنے کنیکٹیویٹی کے ایشو کو ریزالو کریں. پہلے تو ٹھیک چل رہا تھا سارا معاملہ. کی اجتماعی دانش مل کر کیا اپنے لائرز کمپلیکس کی تعمیر جی دلاور صاحب آپ بات کریں، ہم سن رہے ہیں. جی میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ بار ممبران کے خلاف جو 780 کے پرچے ہیں، تعدیبی کارروائیاں ہیں، توہین عدالت کے نوٹس ہیں اور دیگر ریفرنسز ہیں، ان کا خاتمہ کروایا جائے گا. گزارش یہ ہے کہ سب کنٹیننٹ کے اندر ایک وکیل، قائد اعظم رحمت اللہ علیہ بانی پاکستان، وہ اتنا بڑا ملک لے سکتے ہیں، اتنی بڑی برطانوی تاج برطانیہ سے جنگ لڑ کے، تو کیا اسلام آباد بار ایسوسی ایشن جو 6000 ممبران پر مشتمل ہے وہ اپنے لیے ایک لائرز کمپلیکس حاصل نہیں کر سکتے؟ یہ بات ہم کسی صورت تسلیم نہیں کرتے. اس راستے میں تمام حائل رکاوٹوں کو ود ان 3 منتھ ختم کیا جائے گا. یہ ہمارے منشور کا وہ مین پوائنٹ ہے. جب تک وکلاء کو پراپر سٹنگ پلیس فراہم نہیں کی جائے گی، یہ عدل و انصاف کا سسٹم نہیں چل سکتا. یہ بنیادی طور پہ سائلین کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، اس اسلام آباد کی پبلک کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے. ہماری یہ کوشش ہے کہ ان تمام مسائل کو باعزت طریقے سے ہم وائلیشن میں نہیں جائیں گے. ہم اپنی آئینی اور قانونی جنگ لڑیں گے. ہم قائد اعظم کے پیروکار ہیں. ہم تشدد کی
قائل نہیں ہیں, ہم تشدد کی طرف نہیں جائیں گے. ہم دلیل کی بنیاد پر جیتے ہیں اور دلیل کی بنیاد پر مرنا پسند کرتے ہیں. ہم اپنی دلیل آرگومنٹ کی بنیاد پر اپنے تمام حقوق کو بازیاب کروائیں گے, اپنی اس عزت اور وقار کو بازیاب کروائیں گے, اور ایکول فوٹیج کے اوپر, برابری کی سطح کے اوپر ہم سے بات کی جائے گی, اور انشاءاللہ ہمارا یہی منشور ہے. اس کے علاوہ ہمارے منشور میں اسپیشل ہمارے بار ممبران ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم جنرل باڈی کے ذریعے یہ ریزولوشن پٹ کریں اور ایڈیشنل سیکٹری کی سیٹ کو اس کا اضافہ کروایا جائے, اور اس سیٹ کے اوپر خواتین کے درمیان ہی کنٹیسٹ ہوا کرے گا. وہ خواتین تاکہ بہتر انداز میں اپنے مسائل کو پروجیکٹ کر سکیں, ہائی لائٹ کر سکیں, ان کی بھی ریپریزنٹیٹیو ہونے چاہیے. جنرل سیٹ کے اوپر خواتین کو کنٹیسٹ کروا کے ہماری کوشش یہ ہوتی ہے ان کو ایڈجسٹ کیا جائے, لیکن ہم اسپیشل سیٹ کریٹ کروانے کی طرف جا رہے ہیں, یہ ہمارے منشور کا حصہ ہے. علاوہ ازیں اسلام آباد بار سے وابستہ نوجوان وکلاء مایوسی کی طرف جا رہے ہیں. ہم گزشتہ 2 ماہ سے, چونکہ 1.5-2 ماہ سے کمپین میں ہیں, ہمیں یہ اندازہ ہے کہ وہ بار جس میں ڈیلی بیسز پر 2-2.5 ہزار کے قریب بار ممبران تشریف لایا کرتے تھے اپنی پروفیشنل ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے, ان کی تعداد سکڑ کر 600-650-700 تک رہ گئی ہے. یہ اس بار کے ساتھ کیا جانا بہت ضروری ہے. یہی ہمارے منشور کا حصہ ہے. ہم اس منشور کو امپلیمنٹ کروانے کی الحمدللہ طاقت رکھتے ہیں, اس لیے کہ بار ممبران ہمارے ماضی سے آگاہ ہے. میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے وہ جملہ دہراؤں گا کہ لبثت فیکم عمرہ کی دعوت دی تھی تو آپ نے ان لوگوں کو کہا تھا کہ میرا کردار آپ لوگوں کے سامنے ہے. میں اس سنت کے مطابق آج یہ کہہ رہا ہوں کہ بار ممبران کے سامنے میرا کردار کھڑا ہے. میں الیکشن میں آنے سے قبل بھی, جب بھی اور جہاں بھی بار کے اجتماعی مفاد کی بات ہوئی ہے اس کے لیے کھڑا رہا ہوں. میں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ اس کے کانسیکوینسز میری وکالت کے اوپر کیا پڑیں گے, ہم نے فیس کیے. ہم اس وقت بھی بار کے اندر جھوٹے ریفرنسز کو فیس کر رہے ہیں. دلاور صاحب اگر اجازت دیں تو مزید تھوڑا سا پروگرام آگے بڑھاتے ہیں اور باتوں کو ایڈ اپ کر لیجئے گا اگر آپ کا منشور کی کمپلیشن ہوگی. میں دلاور صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, حسن صاحب سے بھی بات کی, جماعت اسلامی کا ذکر کیا, میں نے پوچھا کہ آپ ممبر ہیں, آپ جماعت اسلامی کے رہنما ہیں, آپ سے بھی جاننا چاہوں گا, آپ ایک پارٹی لبریشن لیگ کے جنرل سیکرٹری ہیں, بار کے معاملات اور پارٹی کا بطور جنرل سیکرٹری ہونا کیسے ساتھ لے کر چلیں گے, یہ سلسلہ کیسے چلے گا؟ وہ مانا کہ آئین میں اجازت ہے آپ پالیٹکس بھی کر سکتے ہیں, آپ بار کے سیکرٹری اور پریزیڈنٹ بھی رہ سکتے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں جب آپ نے کالا کوٹ پہنا ہو, بار کے صدر ہوں, بار کے سیکرٹری ہوں, بار کے جوائنٹ سیکرٹری ہوں, تو صرف آپ کی پارٹی کالا کوٹ, آپ کی پارٹی ناصر عظیم, آپ کی پارٹی میں سمجھتا ہوں ABC جو بھی بار ممبران ہیں وہ ہونے چاہیے. کیا کہنا چاہیں گے پارٹی کے جنرل سیکرٹری, کیسے چلیں گے یہ معاملات, کیا ہوگا اس میں؟ کوئی لاور صاحب دوسری سیکرٹری, اب آپ آواز آ رہی؟ جی اب بات کنٹینیو کریں, دوبارہ گزارش یہ ہے کہ اس حوالے سے میں بار ممبران کو آپ کے توسط سے ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں. میں بانی پاکستان قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پرسنل سیکرٹری جناب KH خورشید کی جماعت کا سٹنگ سیکرٹری جنرل ہوں. اس جماعت کا دائرہ کار آزاد کشمیر کی حد تک ہے, وہ کوالے سے اس طرف ہے, اور اس جماعت کا منشور اور مدعا اور مقصد وہ صرف تحریک آزادی کشمیر کی پروجیکشن ہے. وہ اس سلسلے میں جد و جہد کر رہے ہیں,
इस जद्दोजहद का मैं कायल हूँ, चूंकि बुनियादी तौर पे हम स्टेट सब्जेक्ट हैं उस रियासत के, ये कौमी तौर पर हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी आयद है कि हम उस जिम्मेदारियों को अदा करें। लेकिन चूंकि उस जमात का ताल्लुक पाकिस्तान में नहीं है, उसकी जो सियासत है वो आज़ाद कश्मीर की हद तक महदूद है, उसके असरात डिस्ट्रिक्ट बार में मुरतब नहीं हो सकते। यहाँ मेरी जमात, मेरा काला कोट है, मेरी बार एसोसिएशन है, इस काले कोट और बार एसोसिएशन पे जब भी जहां भी मुश्किल वक्त आएगा, चाहे मैं इलेक्टेड नुमाइंदा हूं या नहीं हूं, मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं वो अदा करूं। और अब दिलावर साहब बात को कंटिन्यू करें अगर आप कनेक्ट हैं, काइंडली अब कंटिन्यू। मेरी आवाज आ रही है जनाब? बिल्कुल आ रही है, आप कंटिन्यू करें। नासिर अजीम साहब, मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर, आप कंटिन्यू करें। आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। दिलावर साहब आपने फिर सेलफोन चेंज कर लिया, काइंडली वो दोबारा पुराने वाले सेलफोन से कनेक्ट हो तो प्रोग्राम को आगे चलाया जा सकता है। हसन साहब की जानिब तब तक चलूंगा, और बात करने से पहले दिलावर साहब अभी हमें ज्वाइन करते हैं, उससे पहले तमाम बार मेंबरान, तमाम व्यूअर्स जो कि वकील से हटकर भी मेरे पेज पर 20,000 फॉलोअर्स हैं वो देख रहे हैं, और जो लोग भी सुन रहे हैं, प्रोग्राम को पसंद करते हैं। ये प्रोग्राम तो IBA बार एसोसिएशन के रिलेटेड बिटवीन 60 कैंडिडेट्स के माबैन है। मैं एक शेयर आपकी नजर करना चाहूंगा तमाम बार मेंबरान की, किसकी है ये सियासत, किसकी है ये तदबीरें। मैं दिलावर साहब को एक बार ज्वाइन करवा लूं तो आपकी नजर दोबारा शेयर करना चाहूंगा। दिलावर साहब आपको अगर आवाज आ रही है तो काइंडली मैं एक शेयर सुना दूं और फिर आपकी जानिब आता हूं। किसकी ये सियासत है, किसकी है ये तदबीरें, राहजनों ने पाई हैं राहबरों की तकदीरें, मेरे ख्वाब वहशत की जाने कब हो ताबीरें, दार है न जिंदा है, तोख है न जंजीरें, आपकी इमानत है, आप ही मिटा दीजिए, ये नकूश उल्फत के, ये वफा की तहरीरें। तो तमाम वोटर्स के हवाले से तमाम वोटर्स की जानिब ये शेर पढ़ा है, वो कहीं से दोबारा पढ़ देता हूँ। मुझे भी पढ़ के बड़ा अच्छा लगा, बड़ा मजा आया उनके अल्फाज। आखिर में जो कहा कि आपकी इमानत है, आप ही मिटा दीजिए, ये नकूश उल्फत के, ये वफा की तहरीरें। दिलावर साहब आपने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया। मैं आपकी जानिब दोबारा आऊंगा और पूछना चाहूंगा, मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड है, आपको मालूम होगा कि सुपरमेसी ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ के लिए लड़ना पड़ेगा। बार मेंबरान की जंग तो आपने करनी है, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से भी बात करना पड़ेगी। बार एसोसिएशंस हमेशा आवाज हुआ करती हैं मुल्क की, रियासत की। क्या कहना चाहेंगे, पाकिस्तान की आवाज बनेंगे बतौर सेक्रेटरी इस्लामाबाद? अगर आप इलेक्ट होते हैं तो क्या पाकिस्तान के लिए सुपरमेसी ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ के लिए बात करते भी नजर आएंगे? जनाब, आइन की बालादस्ती की जिद्दोजहद करना ये एक वकील की बुनियादी जिम्मेदारी है। ये आइन के नतीजा में मिली हुई बार एसोसिएशन हमें, अगर आयन सस्पेंड रहेगा, लोगों की आइनी हकूक सस्पेंड रहेंगे, आयन तातुल का शिकार रहेगा, तो बार कभी भी खामोश नहीं बैठ सकती। इस मुल्क के अंदर जब भी जहां भी आयन के ऊपर शब खून मारी गई तो ये बार एसोसिएशनें थी जिन्होंने आइनी हकूक बहाल करवाए, लोगों के जमहूरी हकूक बहाल करवाए। इसलिए ये हमारी बुनियादी जिम्मेदारियों में आता है कि बार एसोसिएशन के साथ साथ जहां भी जिस जगह भी आयन और कानून के मगायर कोई भी इकदाम होगा, उस पे बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी की हैसियत से आवाज उठाना ये हमारी सब अगर सुन पा रहे हैं तो काइंडली बात को कंटिन्यू करें ताकि प्रोग्राम को खत्म की जाने ले जाया जाए।
दिलावर साहब आप सुन पा रहे हैं? आप दोबारा ज्वाइन कर लें तो ज्यादा बेहतर है अगर आप सुन नहीं पा रहे तो। हसन साहब की जानिब चलूंगा। हसन साहब स्पेसिफिक क्वेश्चन दोबारा आपसे करना चाहूंगा क्योंकि नए आने वाले लोग जो एक साल 2 साल की प्रैक्टिस होती है इस तरह बखूबी वाकिफ नहीं होते। और सवाल स्पेसिफिक इसलिए कि पहले भी आप जिक्र कर चुके हैं लेकिन वो एक तवील गुफ्तगू में हुआ। आपका चैम्बर कौन सा है, किस चैम्बर से ताल्लुक है और किस कह लें कि सर्कल ऑफ ग्रुप के साथ आप एसोसिएटेड रहे और किन के साथ वकालत करते हैं? जी नासिर साहब, एक तो मैंने आपको बताया जी जिस तरह मेरे वालिद साहब अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी एडवोकेट हैं, सीनियर एडवोकेट हैं, इस्लामाबाद बार के 86 बार के मेंबर हैं और SLA शोरिश लॉ एसोसिएट्स जो है मेरा चैम्बर है। वहीं मैंने ज्वाइन किया LLB करने के बाद, वहीं मैं प्रैक्टिस स्टार्ट की और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह उसी चैम्बर को रन कर रहा हूँ। और दूसरा ये कि आपने ये बात की ना जी कि जो न्यू एंट्रेंट्स हैं, जो लोग आते हैं प्रोफेशन में, नए एडिशन जिनका होता है, मैं चूँकि वक्त भी है हमारे पास 2 मिनट इस पे मैं बात कर लेता हूँ कि देखें जो इस वक्त चैलेंजेस इस्लामाबाद बार एसोसिएशन को दरपेश है ना, वो जिस तरह मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ कि 2 फोल्ड चैलेंजेस हैं हमारे पास, उसके लिए हमें मल्टी फोल्ड सॉल्यूशंस चाहिए। नंबर एक ये कि हमें कलेक्टिवली जहां तक बार की डिग्निटी, रिस्पेक्ट, वो एक चैलेंज वो है। उसके साथ अगर आप कर लें एड अप तो वो है एज ए प्रोफेशनल इस प्रोफेशन का इमेज सोसाइटी के अंदर बेहतर करना, एक वो चैलेंज है। दूसरा इशू ये है कि जो नए लोग इंडक्शन नहीं होती है हमारी प्रोफेशन के अंदर, उन लोगों की दुरुस्त गाइडेंस करना कि प्रोफेशन में आप लोगों को आना है तो एक्सेल किस तरह करना है। हमारा असल तारुफ एज ए प्रोफेशनल है, हम इस प्रोफेशन में हैं, इस प्रोफेशन की वजह से हम रूल ऑफ लॉ की जदोजहद करेंगे इसमें रहते हुए। वैसे तो उसके बाहर भी लोग कर सकते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि इस प्रोफेशन में रहते हुए जो न्यू एंट्रेंट्स हैं, जो यंग लॉयर्स हैं, जो नई इंडक्शन है हमारी बार के अंदर, और पिछले इस्लामाबाद बार में जिक्र करूँ कि मेरी मालूमात की हद तक इस्लामाबाद बार एसोसिएशन और इस्लामाबाद बार काउंसिल में इनरोल होने न्यू इनरोलमेंट्स की वजह से लार्जेस्ट ग्रोइंग बार है, कैपिटल की जो बार है। तो इस लार्जेस्ट ग्रोइंग बार की डायरेक्शंस और डायमेंशन अगर हम सेट नहीं करेंगे तो ये मुस्तकबिल के अंदर इतनी बड़ी तादाद को दुरुस्त डगर पर चलाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। इसलिए हम सब की मिलके और एज ए रिप्रेजेंटेटिव बार एसोसिएशन की जिम्मेदारी है कि नए आने वाले जो लोग हैं इस प्रोफेशन में, जो हमारे नौजवान दोस्त और भाई हैं, उनको गाइड किया जाए, कैरियर काउंसलिंग की जाए, उनके लिए ट्रेनिंग्स का एहतमाम किया जाए, उन लोगों के लिए आप कह लीजिए कि वर्कशॉप्स का एहतमाम किया जाए कि जिसके नतीजे में ये लोग जो है प्रोफेशन में आगे बढ़ सकें, एक्सेल कर सकें। असल टारगेट हमारा ये होना चाहिए कि हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने भी पिछले दिनों ये बात की कि इनफरादी और इज्तिमाई तरक्की दोनों मकसूद हैं। तो इंडिविजुअल्स की जो आप कह लें अपब्रिंगिंग, प्रोफेशन के अंदर उनको स्टेबल करना, प्रोफेशनल एक्सीलेंस की जानिब लेके जाना, ये भी बार एसोसिएशन की जिम्मेदारी है और इसी के लिए जो है हमें उसके लिए जदोजहद करनी पड़ेगी। दूसरी गुजारिश इसमें यह है कि जो न्यू लोग हैं उनकी लर्निंग के लिए उसमें अच्छा चैम्बर वो ज्वाइन करते हैं, अच्छे प्रोफेशनल सीनियर के पास वो जाते हैं, जिस भी जहां भी जाते हैं वो सीखते हैं। उसके साथ उनको प्रोबोनो केसेस, उनके लिए स्टाइपेंड का इत्माम करना, ये सारे चैलेंजेस हैं कि जो बार एसोसिएशन को एक लंबी जद्दोजहद है कि जिसके लिए हमें अपने आप को आज से तैयार करके आगे चलना पड़ेगा। एक चीज तय हो गई है कि जुडिशियल कम्प्लेक्स बन गया, जिला कचहरी F8 से शिफ्ट हो गई, G11 के अंदर इस वक्त हम आ चुके हैं। अब हमने यहाँ से आगे का सफर शुरू करना है और आगे का सफर हमने मिलजुल के इसको आगे करना। उसके लिए जो और जिस हद तक हमें जिस तरह की जिद्दोजहद की जरूरत है हमें वो करनी चाहिए। उसके लिए ज्यादा मैं ये गुजारिश करूंगा कि इस हवाले से भी हमें कलेक्टिवली जो भी कैंडिडेट्स हों उनको इसके ऊपर जरूर बात करनी चाहिए कि जो न्यू एंट्रेंट्स हैं प्रोफेशन के अंदर, उन लोगों को एक प्रोफेशनल एक्सीलेंस की जानिब हमने किस तरह लेकर जाना है जी। उसके साथ एक मैं एडॉप्ट कर दूं जो हमारी फीमेल लॉयर्स के इश्यूज के हवाले से मैंने जिस तरह बात की कि इस चीज को आप ये कह लीजिए कि फीमेल लॉयर्स ये हमने कलेक्टिवली सफरिंग्स हैं जिसका हमने कलेक्टिव सोल्यूशन हमने निकालना है। तो उसके लिए जिससे मैंने वहां बाकी इश्यू का जिक्र किया, मैं कहता हूं कि उनकी रिप्रेजेंटेशन इंतहाई इसलिए भी जरूरी हो जाती है कि उसके नतीजे में आप उन इश्यूज को कलेक्टिवली एड्रेस नहीं कर सकते हैं। इक्वल अपॉर्चुनिटीज प्रोफेशन के अंदर मिलना, इक्वल चांसेस मिलना,
اور ایکول پیسفل اور بیوٹیفل ورکنگ انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا یہ ریپرزینٹیو آف دی بارز کی جو ہے وہ رسپانسبلٹی ہے جی. بہت شکریہ, آپ نے بڑی طویل گفتگو کی. دلاور خان صاحب جوائن نہیں کر پا رہے, میسج پہ تو بات ہو رہی ہے, ان کی کنیکٹیوٹی کا ایشو ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ ایک بار جوائن کر لیں تاکہ نہیں ضرور جی, ایک میری بھی سچی بات ہے, خواہش ہے بے شک وہ پروگرام تبدیل کر دیں تاکہ ہمارے وہ اس کو اپنی بات وہ مکمل کر سکیں, میں یہ چاہوں گا جی. نہیں, وہ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ کنیکٹ کر لیں, ہم ان کا ویٹ کرتے ہیں کچھ دیر تاکہ کنیکٹ کر لیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ان کی موجودگی میں پروگرام کا اختتام کیا جائے, بعد میں کہیں میں ایسا نہ ویسے ہو جی کہ ایک ناصر بھائی ایک صرف بات کہوں جی, اگر آپ اجازت دیں مجھے تو. جی جی میں آپ کے توسط سے, سچی بات یہ ہے کہ آپ کی بہت بڑی فالوئنگ بھی ہے اس پیج کی بھی, آپ کی میں آپ کے توسط سے اپنی پوری بار کو بالخصوص اپنے نوجوان وکلاء سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ نیو جوڈیشل کمپلیکس کے بعد جو چیلنجز ہمیں درپیش ہیں, ان چیلنجز کو جو ہے مستقبل کے لیے ایک ہوپ میں اور مستقبل کے لیے آپ کہہ لیجئے کہ ایک اپرچونٹیز میں اس کو کنورٹ کر دیں. اس جدوجہد میں میرا ساتھ دیجیے. ہم انشاءاللہ اس حالات کو بدل کے ایک ایسا خوبصورت ورکنگ انوائرمنٹ پرووائڈ کریں گے کہ جس کے نتیجے میں آپ کو اپنی پروفیشنل ڈیوٹیز جو ہے ان کو پرفارم کرنا بھی آسانی ہوگی. اس کے نتیجے میں آپ کی پرسنل امیج بلڈنگ بھی ہوگی سوسائٹی میں, اور کولیکٹیولی ایز اے پروفیشن ایڈوکیسی کی, وکالت کی, معاشرے کے اندر انشاءاللہ ایک خوبصورت امیج جو ہے ہم اس کے لیے ایک بڑی زبردست قسم کی پلاننگ کے ساتھ اتریں گے, اور ہم سب مل کے اپنے اس پروفیشن کو, اس بار کو ایک خوبصورت بار اور ایک بہت اچھے امیج کے ساتھ لے کے اس کو آگے چلیں گے. تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا حسن بھائی آپ کو, میں اتنی دیر میں ایک ایڈ چلا دیتا ہوں تاکہ دلاور صاحب ہمیں جوائن کشمیر سے لے کر فلسطین تک نیشنل اور انٹرنیشنل پالیٹکس, ملک میں کیا کچھ ہو رہا ہے, مہنگائی اور دیگر صورتحال پر ہم کریں گے بات اپنے شو میں. پارلیمنٹ سے لے کر آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان, آپ تمام خبروں کو میرے ٹاک شو میں ملاحظہ فرمائیں. دیکھ سکیں گے لائیو ود ناصر الدین خان ایڈوکیٹ کے ساتھ جمعہ, ہفتہ اور اتوار ویکلی اپڈیٹس ٹاک شو کے ساتھ. میں بنوں گا آپ کی آواز, آپ کے لیے, آپ کی خاطر. لائیو ود ناصر الدین خان ایڈوکیٹ. ویلکم بیک جی. دلاور خان صاحب ہمیں دوبارہ جوائن کر چکے ہیں, اور میری خواہش بھی یہی تھی کہ ان کی موجودگی میں پروگرام کا اختتام کیا جائے. خان صاحب اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو میں آپ سے سوال یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ سپرمیسی آف لا اور رول آف لا کی بات تو آپ نے کی, اگر تو اس میں کوئی ایڈ اپ کرنا چاہیں کیونکہ کنیکٹیوٹی کا آپ کا ایشو رہا ہے وہ کر سکتے ہیں, تو پھر مزید ایک سوال ہے تاکہ لے لیں پروگرام کا اختتام کیا جائے. ڈسکنیکٹ ہو گئی. جی دلاور صاحب آپ کی آواز آ رہی ہے, کائنڈلی اگر آپ بات کنٹینیو کریں. جی جی پلیز سوال کیجیے گا. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں, دلاور صاحب حسن صاحب سے بھی بات کی, ان کے چیمبر کے حوالے سے جانا, آپ کا چیمبر کون سا ہے اور استاد محترم کون سے ہیں, کن کے ساتھ آپ نے وکالت کا آغاز کیا؟ دلاور صاحب کی کنیکٹیوٹی کا ایشو ہے پروگرام کے 1 گھنٹہ اور 8 منٹ تقریباً پورے ہو چکے ہیں, اور دلاور صاحب ہمیں جوائن نہیں کر پا رہے پراپر, لیکن کافی موقف اور کافی ساری باتیں کلیئر ہو گئی ہیں. ہمیں بلال مغل نے جوائن کیا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ان سے بات کر لیں, تب تک دلاور خان ہو سکتا ہے ہمیں جوائن کر لیں, اور اگر دلاور خان صاحب کی کنیکٹیوٹی ٹھیک ہو جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سے دوبارہ بات بھی کریں گے. بلال صاحب کیا کہنا چاہیں گے, فوراً سوال لے لیں. اور دلاور خان صاحب اگر آپ کے رابطے میں ہیں تو کائنڈلی ان کو کہیں کہ کائنڈلی کنیکٹیوٹی کا ایشو ریزالو کریں, کیونکہ پھر بعد میں شکوہ ہوگا کہ ناصر عظیم نے پورا نہیں سنا. بہرحال ایک ہی سوال ان سے رہتا ہے کہ وہ کس چیمبر سے ان کا تعلق ہے. پرانے جتنے لوگوں کو جانتے ہیں زاہد صاحب کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے, لیکن ہم ان کی زبانی سننا چاہیں گے. بلال صاحب کیا کہنا چاہیں گے, فارمر سیکرٹری آپ رہے اور آپ نے ٹائم دیا, بطور فارمر سیکرٹری آپ سجیسٹ کیا کریں گے, سیکرٹری بینگ اے سیکرٹری
कैसे परफॉर्म करना चाहिए, कोऑर्डिनेशन के हवाले से शॉर्ट टाइम दीजिएगा। मुझे आई थिंक बिलाल साहब की, आई थिंक जी, बिलाल मैं साहब आपको आपको आवाज आ रही है मेरी? जी शक्ति की सीट होती है किसी भी प्रोविंस के अंदर, वो जो पावर के लिहाज से वो सबसे पहली सीट होती है। उसके बाद प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट आता है, उसके बाद हाई कोर्ट है और हाई कोर्ट सेक्रेटरी है, और उसके बाद प्रोविंशियल बार काउंसिल हैं, इसमें वाइस चेयरमैन जो है चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी है। तो बहुत ये सेक्रेटरी की सीट बहुत इंतहाई इंपॉर्टेंट होती है। इसमें जिस किसी को भी काम होता है ना, आईपीसी से लेके नीचे और नीचे तक, तो वो सेक्रेटरी से ही तवक्को करता है और उसी के जिम्मे लगाता है कि जनाब आपने ये परफॉर्म करना है, ये काम करना है, और सेक्रेटरी ने तमाम के तमाम जी जी बिलाल साहब कंटिन्यू कीजिएगा। यार तेरा मोबाइल। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि सेक्रेटरी की जो सीट है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। इसमें बार के जितने भी मामलात होते हैं, डायरेक्ट जो कनेक्शन होता है 6000 अरकान बार के साथ, और उसका कोई भी मामला होगा वो सेक्रेटरी के जिम्मे करेगा। सबसे पहले सेक्रेटरी को कॉल करेगा। उसके बाद जनाब जो भी रिलेटेड मामलात होते हैं, आईपीसी से रिलेटेड होते हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार से रिलेटेड होते हैं, वो जिम्मेदारी ज्यादातर सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार की लगाते हैं कि आप ये काम करें। तो सेक्रेटरी को एक्टिव होना पड़ता है, फुल टाइम देना पड़ता है, अपनी प्रैक्टिस को छोड़ना पड़ता है, और उसके बाद जी ये जितने भी मामलात हैं बाहर से रिलेटेड उसको करने पड़ते हैं। एक इसमें इंतहाई अहमियत कामिल है, क्योंकि सेक्रेटरी और सदर दो मेन सीटें होती हैं और बार का मैंडेट लेके आए हुए होते हैं, और अरकान बार इनसे तवक्को कर रहे होते हैं कि उनके कोई भी मामलात हैं वो उसको अच्छे तरीके से, एहसन तरीके से पूरा करेंगे। तो सेक्रेटरी और सदर को समटाइम्स ये होता है कि एक ही ग्रुप से आते हैं, समटाइम ये होता है कि ये दो डिफरेंट ग्रुप से आते हैं। तो इनको इलेक्शन के बाद दोनों को अपने तमाम सारे ग्रुपों को एक साइड पर रखते हुए और बार के मामलात के लिए, बुखला के फलाह बहबूद के लिए, काले कोर्ट के लिए इनको काम करना पड़ता है। अगर इनके दरमियान में किसी भी किस्म का इख्तलाफ आता है तो उसका इख्तलाफ का डायरेक्ट असर जो है वो पड़ेगा अरकान बार के ऊपर, बार एसोसिएशन के ऊपर, और कोई भी मामला सही तरह से स्मूथली चल नहीं सकेगा। कोई भी प्रोजेक्ट अगर सदर सेक्रेटरी एक पेज पर नहीं है तो वो कभी भी पूरा नहीं कर सकते। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी हफीजुल्लाह यकूब साहब के साथ बड़े भाई हैं। तो जैसे ही इलेक्शन 29 जनवरी को खत्म हुआ तो 3 तारीख को हम बैठे, तो मुझसे पूछते हैं कि क्या करना है बिलाल। मैंने उनसे कहा जी बार के लिए काम करना है। तो फिर ये हम दोनों के दरमियान भी ये तय हुआ कि हमारा कोई ग्रुप नहीं है, क्योंकि वो दूसरे ग्रुप से थे, मैं अली अब्बासी ग्रुप से था और वो शिवशैन ग्रुप से थे, नज़ी ग्रुप से थे। तो हमने कहा कि ग्रुप पॉलिटिक्स नहीं करेंगे, हम बार की फलाह के लिए काम करें, बार का जो मैंडेट बार ने हमें दिया उसको अच्छे और ऐसे तरीके से पूरा करेंगे। तो हमने सारा साल कोऑर्डिनेशन की तरह कोऑर्डिनेशन के साथ 12 महीने गुजारे, और हमने ये तय कर लिया कि हम बार के मैंडेट को लेकर चलेंगे। कोई भी सोल डिसीजन हम नहीं करेंगे। अगर हमने कोई भी डिसीजन करने हैं तो हमने जनरल बॉडी में पुट करना है, और जनरल बॉडी में पुट करने के बाद जो हमारी मैक्सिमम अक्सरियत की राय होगी, बार की राय होगी, उसको हमने इम्प्लीमेंट करना है। क्योंकि अपनी मर्जी को नाफिज करने के लिए ना ही सदर आता है, ना ही सेक्रेटरी आता है, और ना ही इनको आना चाहिए, क्योंकि ये बार का दिया हुआ मैंडेट होता है। तो बार की ख्वाहिशात के मुताबिक उसको ये करना पड़ता है। आपने देखा होगा जनवरी फरवरी से लेके और दिसंबर तक हर महीने में हमारे 2 जनरल बॉडी के इजलास, 3 जनरल बॉडी के इजलास, 1 जनरल बॉडी का इजलास, और हम मेजर चीजें वहां पे पुट करते रहे हैं, करारदाद की सूरत में, रेजोल्यूशन की सूरत में, बुखला के जितने मामलात हैं उसकी सूरत में, शिफ्टिंग के मामलात में, कितनी मस्ती कितने डिसीजन बार के टाइम काफी रकीने बार ने। दिलावर खान साहब ने भी हमें ज्वाइन करना है 1-2 मिनट के लिए प्रोग्राम को काम की जान लेके जाएंगे। जाते जाते एक सवाल ले लें। फॉर्मर सेक्रेटरी तो मेरे साथ आए, उनसे मैंने कोऑर्डिनेशन का सवाल किया, उनसे परफॉर्मेंस का सवाल किया, सजेशन मांगी फ्यूचर सेक्रेटरीज के लिए। आपसे स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछूंगा, आपसे मेरी दोस्ती भी है। बीइंग ए सेक्रेटरी कहा यह जाता है कि सेक्रेटरीज आते हैं बहुत पैसा बनाते हैं, आपने कितना पैसा बनाया? हाँ, जबरदस्त, क्या बात है। बात यह है कि 2 साइड्स हैं नासिर अजीम साहब। आपने ये तय करना है कि आपने पैसे कमाने हैं, और दूसरा आपने ये तय करना है कि आपने काले कोड की खिदमत करनी है और वकला की खिदमत करनी है। ये 2 रास्ते हैं। दोनों रास्तों के ऊपर बजब आप नहीं कर सकते। ये दोनों साहिबान मुझे सुन रहे हैं। अगर आपने बार की खिदमत करनी है तो आपको अपनी प्रैक्टिस भी सेक्रीफाई करनी पड़ेगी और पैसे भी सेक्रीफाई करने पड़ेंगे, और अपना जो है ज़मीर बाज़मीर होके आपको चलना पड़ेगा। और अगर आपने पैसे कमाने हैं, सबसे पहले आपको अपना ज़मीर बेचना पड़ेगा, उसके बाद आपको अपने बार के सौदे करने पड़ेंगे।
اس کے بعد آپ کو لائرز کے حقوق کے رائٹس کو سیکریفائی کرنا پڑے گا. بات صرف اتنی ہے کہ آپ کی پراپرٹی کیا ہے. اگر اس نیت سے آتے ہیں اور صدقے نیت سے آتے ہیں کہ انہیں بار کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے, تو پھر آپ کو کنسنٹریٹ کرنا پڑے گا. مشکلات ضرور ہیں, لیکن جو چیز آپ کو ایک اچھا پرفارم کرنے کے بعد اس سیٹ کے اوپر آپ کو دلیری چاہیے, بولڈنس چاہیے, بریونس آپ کو چاہیے, کیونکہ اسلام آباد بار ایسوسیشن ایک انڈیپینڈنٹ بار ایسوسیشن ہے, اس کا اپنا مینڈیٹ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار کونسل کی اپنی ڈومین ہے. ان تینوں کی ڈومین سے لیتے ہیں. آپ نے ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے اور اپنی اسلام آباد بار ایسوسیشن کی علیحدہ شخصیت کو لے کے چلنا ہے, اس کی علیحدہ امیج کو لے کے چلنا ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے کتنا پیسہ کمایا. میں نے جب کمپین سٹارٹ کی سر, تو اس وقت میرے پاس ایک ڈیوو تھی. ڈیوو میری نہیں ہے, ڈیوو کار تھی, وہ تھی میرے مرحوم بھائی کی جو نشانی رکھی ہوئی تھی. اسی کو میں نے ٹھیک کرایا. نہ میں نے اپنے والد کو کہا مجھے گاڑی دیں, نہ میں نے اپنے بھائیوں کو کزنس کو کہا مجھے گاڑی دیں, نہ ہی میں نے ان سے کسی قسم کے پیسے دیے. اپنے پاس جتنی جمع پونجی تھی, تھوڑا بہت جو بھی تھا وہ لگا کے میں الیکشن جو ہے, کیونکہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں, وہ میں نے الیکشن جیت سکا آج دن تک, اور نہ ہی میں اس کو اپ گریڈ کر سکا. تو اگر آپ نے باہر کے معاملات کرنے ہیں تو آپ کو پھر باضمیر ہو کے کرنا ہے. اگر آپ نے اپنی جیب بھرنی ہے تو سب سے پہلے اپنی ضمیر کا سودا کرنا پڑے گا. اس کے بعد جا کے آپ پیسے غلط طریقے سے کما سکیں گے. ہاں, آپ وکالت نامہ کسی کا پروسیڈ نہ کریں. اگر آپ کے پاس کوئی فریش کے ساتھ ہے, آپ کا رائٹ ہے, آپ فیس دیں اچھے طریقے سے, ایمانداری کے ساتھ کریں. رزق تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے نا جی. اگر وہ تو آپ اس کو رائٹ سے لیتے ہیں, ڈیپ سے لیتے ہیں, حرام کماتے ہیں, حلال کماتے ہیں. آپ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے دونوں بھائیوں کو, اگر دونوں میں سے کوئی بھی بھائی آتا ہے, بالکل ایمانداری کے ساتھ میں آپ کو کہتا ہوں, دونوں میں سے کوئی بھی بھائی آتا ہے تو وہ صرف یہ رکھے کہ میں نے اس بار کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے, وکیلوں کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, کبھی بھی میں نے لائر کے اوپر سیکریفائی نہیں کیا. اس کرنٹ کیبنٹ جو موجودہ کیبنٹ ہے, ان کے ہوتے ہوئے آپ کو بتاؤں, رضوانہ باری والا مسئلہ ہوا تو اس پہ میں نے اسٹینڈ لیا. آپ نے دیکھا ہوگا کتنی ڈیفیکلٹیز آئی ہیں. میری دوستی خراب ہوئی ہے, میرے تعلقات خراب ہوئے ہیں, لیکن لائرس کے لیے میں نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. ریکویسٹ یہ ہوگی کہ لائرس کے لیے آپ کبھی کمپرومائز نہ کریں, کبھی سیکریفائی نہ کریں. آپ کبھی زندگی میں آپ کو کبھی شرمندگی نہیں ہوگی. آپ نہیں کماتے اور آپ ایک سال لگا کے جاتے ہیں اور خدمت کرتے ہیں, تو پھر یقین جانے کہ آپ ساری زندگی آپ سفل ہوں گے. کسی کے سامنے آپ کو آنکھ کی نیچے کرنی پڑے گی. یہ بات بلال صاحب بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. دلاور خان سے اگر آپ کا رابطہ ہو جائے تو کائنڈلی کنیکٹ کروا دیں. اور دوسری بات, آپ ایک امپورٹنٹ بات, ایک میرے اور چودھری حفیظ اللہ یعقوب صاحب اکاؤنٹ جو ہیں ڈیٹیل ہوں گی. دا ڈے ہم نے الیکشن ون کیا 29 جنوری, اور دا ڈے ہمارا اقتدار ختم ہوا, اس دوران پہ ڈیٹیل نکال لیں اور دیکھیں کہ چودھری حفیظ اللہ یعقوب نے کتنا کمایا اور میں نے کتنا کمایا. میں یقین کر سکتا ہوں اس جیسا زبردست آدمی, اور آئی ایم ویری کوائٹ لکی, اتنا لکی آدمی ہوں کہ میرے ساتھ چودھری حفیظ اللہ یعقوب تھا. شریف آدمی تھا, انتہائی شریف آدمی, انتہائی ایماندار. بلال صاحب بہت شکریہ. آتے ہیں بار کی بہت شکریہ دلاور خان. اس کی مثال بتاتا ہوں آپ کو, ایک دیتا ہوں. بلال صاحب الیکشن جو ایک چیز سر, الیکشن ڈے کا جو فائنل ہے, اس فائنل کھانے کے لیے پیسے کلیکٹ کیے جاتے ہیں. صدر سے 5 لاکھ, سیکٹری سے 3 لاکھ, 2.5 لاکھ, اس طرح جوائنٹ سیکٹریز ویسے وہ اپنے پیسے اکٹھے کیے. تو مجھے کہتے ہیں چودھری صاحب کہ یار بلال اس کو آپ یہ پیسے, میں نے کہا ان پیسوں کو میں نہیں ہاتھ لگاتا, کام آپ مجھ سے جتنا مرضی کروا لیں. کام کیا, کام کرنے کے بعد الیکشن ڈے اچھی طرح سے گزرا, کھانا ہوا سارا. ہم نے 3 ٹینڈر دیے, ایک نے ہمیں 25 لاکھ روپے کا کہا, دوسرے نے ہمیں 22 لاکھ روپے کا کہا, تیسرے نے ہمیں 14 لاکھ روپے کا کرا کے نا ہمارے کو بیٹا میں 8 یا 9 یا 10 لاکھ روپے لگا. ہم نے جتنے پیسے بچے نا, صدر صاحب نے کہا کیا کرنا ہے, ہم نے کہا جی ان کو واپس کریں. وہ تمام کینڈیڈیٹس کو ہم نے واپس کیے. باہر کا 1 روپیہ بھی ہمارے پر حرام. بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. دلاور خان کو کنیکٹ کروا سکیں تو آپ کا بہت شکریہ ہوگا. پروگرام کا 1 گھنٹہ 18 منٹ بہت لمبا پروگرام چلا گیا. دلاور خان کو کنیکٹ کروا سکے تو آپ کے تھینک فل رہیں گے. اور آپ نے بڑی خوبصورت باتیں کی. حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن صاحب انکنوینئنس ہے پروگرام میں, تھوڑا سا کنیکشن کا ایشو رہا ہے. مزید کوئی بات ایڈ اپ آپ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں تاکہ دلاور خان آئیں تو ان سے بات ہو سکے. اگر 5 منٹ میں نہیں آتے تو ہم اس کو وائنڈ اپ کر دیتے ہیں. میں تو آپ سے کوئی اچھی سی غزل سننا چاہوں گا ناصر بھائی. اچھی سی غزل تو پھر ایسے ہی ہے
کہ پچھلے پروگرام میں بھی بات کی تھی اور کہا تھا کہ کیونکہ بے 2021 میں پاکستان تحریک انصاف کو ریزائن کیا بطور بینگ یوتھ سیکرٹری پاکستان، اور ILF کا جنرل سیکرٹری 2016 سے 2019 رہا اسلام آباد میں، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل کیریئر 9 سے 10 سالہ رہا، پھر سیاست سے توبہ کی اور 2021 کے بعد وکالت پہ دھیان دیا یا میڈیا پہ دھیان دیا۔ اور تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا، سیاستدانوں سے دل بھی بھر گیا اس وقت، نیشنل پولیٹیشنز کی بات کر رہا ہوں، اور پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یہ ڈھونگ اہل سیاست رجائے رکھیں گے، گھروں میں آگ ہمارے لگائے رکھیں گے، کبھی تو مرتبہ سچ کا بھی جان لیں گے لوگ، کیوں یہ جھوٹ کو کب تک، کیوں لب پہ جھوٹ کو کب تک سجائے رکھیں گے۔ دلاور خان نے ہمیں دوبارہ جوائن کر لیا ہے، ان سے بات کریں گے اور پروگرام کا اختتام کرنا چاہیں گے۔ خان صاحب، دلاور صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے جوائن کر لیا۔ کائنڈلی کوئکلی ریسپانس کیجیے گا اور بات کا جواب دیجیے گا۔ دلاور صاحب، آپ کا چیمبر کون سا، استاد محترم کا نام بتا دیں تاکہ نئے آنے والے ینگ وکلا جان سکیں کہ کس چیمبر سے آپ کا تعلق تھا۔ حسن صاحب سے بھی یہ سوال میں پہلے آلریڈی کر چکا ہوں۔ میرا تعلق جو ہے وہ زائد لا ایسوسیٹ سے ہے، میرے سینئر ہیں زائد محمود راجہ صاحب، جو سابق پریزیڈنٹ ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، اور وہ اس سے پہلے ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں، اس سے پہلے وہ سیکرٹری کے طور پہ فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ اچھا دلاور صاحب، سپرمیسی آف رول آف لا کی بھی بات آپ سے کی تھی، آپ نے بات کرتے کرتے ڈسکنیکٹیوٹی آ گئی تھی کیمرے کے، اگر کائنڈلی تھوڑا سامنے آ جائیں۔ رول آف لا کے حوالے سے میں آپ سے ایک بار پھر تھوڑا سا جاننا چاہوں گا، 1 منٹ لیجیے گا تاکہ پروگرام کو وائنڈ اپ کر سکیں۔ رول آف لا کے حوالے سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ جب ملک بھی مشکل حالات میں ہے، کانسٹیٹیوشن سسپینڈ ہے، اس کے حوالے سے کیا بات کرنا چاہیں گے؟ ایک بات ایڈ کر دیں، 2 منٹ لیجیے گا، کنکلوڈ کریں تاکہ پروگرام۔ بار ایسوسیشن اپنا پراپر رول، بار ایسوسیشن اس بات پہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتی، اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا اور بار ممبران نے ہمیں منتخب کیا تو ہم آئینی جد و جہد اور آئینی تعطل سے پاکستان کو نکالنے کے لیے جو ذمہ داری ہے جس حد تک جا سکے ہم ادا کریں گے، اور اس فیلڈ میں یا اس راستے میں کسی قسم کی سختیوں اور مشکلات سے نہیں گھبرائیں گے۔ ہم اس سے پہلے بھی کبھی نہیں گھبرائے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اس راستے میں آنے والی ہر طرح کی مشکلات کو فیس کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دلاور صاحب، بار ایسوسیشن کے ممبران کے نام کوئی شارٹ سا پیغام۔ میرا نور بصیرت خدایا، میرا نور بصیرت عام کر دے، میرا یہی پیغام ہے۔ حسن صاحب، جاتے جاتے بار ممبران کے نام آپ کا پیغام۔ ہمیں یقین ہے کہ ہم ہیں چراغ آخر شب، ہمارے بعد اندھیرا نہیں اجالا ہے، انشاءاللہ ایک نئی صبح اسلام آباد بار میں طلوع ہوگی۔ بہت شکریہ حسن جاوید شورے صاحب نے بھی ہمارا ساتھ دیا، دلاور خان صاحب نے بھی ہمارا ساتھ دیا۔ کنیکٹیوٹی کا ایشو رہا لیکن دلاور خان صاحب کی باتیں کمپلیٹ ہوئیں۔ دلاور خان نے چیمبر سے لے کر سپرمیسی آف لا کی بات کی، اور آغاز گفتگو میں جو سوال حسن صاحب سے ہوئے، دلاور صاحب سے ہوئے، پروگرام میں تقریباً کمپلیٹ کلپس موجود ہیں۔ جو لوگ ریپیٹ پہ دیکھنا چاہیں گے ان کو میرے یوٹیوب چینل پر پریمیئر کی صورت میں 1 گھنٹے بعد ریپیٹ میں لائیو چلے گا۔ 1 گھنٹہ 26 منٹ کا یہ پروگرام میرے یوٹیوب چینل پہ بھی آپ کو لائیو پریمیئر کی صورت میں ملے گا۔ ناصر عظیم آفیشیل میرے چینل کا نام ہے، ایک نیا یوٹیوب چینل کریٹ کیا ہوا ہے، وہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کل بھی دیکھ سکتے ہیں میرے فیس بک پیج اور میرے یوٹیوب چینل پہ۔ امید کروں گا آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا۔ کوشش کرتا رہوں گا کہ بار کے کینڈیڈیٹس اور بار کی کچھ میجر ایشوز کے حوالے سے ہم ڈسکشن لائیو بھی کیا کریں گے۔ ویسے میں کرنٹ افیئرس پہ پروگرام کرتا ہوں، نیشنل پالیٹکس پہ بات کرتا ہوں، میرے ساتھ پروگرام میں اکثر اوقات ٹی وی اینکرز، نیوز اینکرز اور ٹاک شو اینکرز موجود ہوتے ہیں، تجزیہ کار موجود ہوتے ہیں، مختلف شہروں کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوتا ہے، لیکن میں نے یہ ضرورت سمجھی کہ بار کی کینڈیڈیٹس کے مابین بھی ایک پروگرام کروایا جائے۔ ہر سال کی طرح میں کوشش کرتا ہوں کرواتا ہوں تاکہ بار ممبران کو ان کا میسج پہنچ سکے۔ جاتے جاتے یہی کہوں گا، اور بار ممبران کو اکثر کہتے ہوئے سنا بھی ہے کہ فاصلے ختم ہی نہیں ہوتے، ایڑیاں پھٹ گئی چلتے چلتے، لیکن امید کریں گے آنے والے لوگ پیشنیٹ ہیں، آنے والے لوگوں میں پیشن ہے،
दोनों सेक्टरीज के कैंडिडेट्स में पैशन नजर आता है, दोनों सदूर के कैंडिडेट्स में पैशन नजर आता है। डिसाइड आपने करना है, डिसीजंस विल बी योर्स, आपकी वोट फैसला करेगी, आप वोट कास्ट करें। और जो बहनें बाइकाट करना चाहती हैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि वोट कास्ट करें, वोट की अहमियत को जानें, ताकि आपकी वोट ही फैसला कर सकती है। बाइकाट करने से शायद फायदा ना हो। उसकी वजह ये, हम आपकी आवाज बनेंगे, मैं आपकी आवाज बनूंगा, मैं भी आपके लिए एक प्रोग्राम कंडक्ट करना चाहता हूँ खवातीन के मसाइल पे, खवातीन बार के मसाइल पे आपको लाइव प्रोग्राम में लेकर आपकी आवाज पहुंचाना चाहता हूँ, आपके इलेक्टेड लीडर्स और फ्यूचर लीडर्स के हवाले से। असद नवीद भट्टी साहब से जाना, उन्होंने कहा एहतजाज के लिए भी हम तैयार हैं, वो आपके लिए आवाज उठाना चाहते हैं। तो मैं जाते जाते ये कहूंगा, ये बात कहना छोड़ दें, कोई मसला हो तो पट्टी कीता है। बहरहाल हम सबको मिलकर चलना होगा बार एसोसिएशन के लिए, बार के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तान के लिए बात करें और पाकिस्तान की खातिर हमें जीना होगा। जाते जाते फिर यही कहूंगा कि हमें एक दूसरे का ख्याल रखना होगा। आप ड्यूरिंग कैंपेन कैंडिडेट्स का ख्याल रखा करें ताकि इलेक्ट होके ये भी आपका ख्याल रख सकें। अगर हम इन्हें थकाएंगे तो याद रखिएगा फिर बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि मैंने भी पॉलिटिकल पार्टी की 11 साल सियासत की, मुझे आइडिया है सियासत क्या होती है। बहरहाल आप सब लोग एक दूसरे का ख्याल रखें और जाते जाते यही दुआ कि इंशाल्लाह ताला इस्लामाबाद बार एसोसिएशन अमन का गहवारा बनेगी। और इसके साथ साथ हम सबको किरदार अदा करना पड़ेगा, सबको कोशिश करनी पड़ेगी कि हम अपनी कंट्रीब्यूशन ऐड अप करेंगे तो तभी जाकर बार एसोसिएशन फुलती नजर आएगी। उसकी वजह ये है कि हम सबके किरदार बहुत इम्पोर्टेंट है। आप देख रहे थे लाइव विद नासिर खान एरी भी प्रोग्राम लंबा हुआ, इनकन्वीनियंस के लिए भी माजरत ख्वाह हैं, लेकिन दोनों अहबाब का शुक्रिया, दोनों साथ दिया, फॉर्मर सेक्रेटरीज का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। कश्मीर से लेकर फलस्तीन तक नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, मुल्क में क्या कुछ हो रहा है, महंगाई